دو پیاسے دل ایک ہوئے ہیں ایسے، ندیا ساگر جیسے، پیار مجھے کرتے ہی رہنا ساری عمر تم ایسے، دو پیاسے دل ایک ہوئے ہیں ایسے۔ ایک پروگرام میں میں نے 70 گانے ریکارڈ کروائے، تو عمر شریف اللہ ان کو غری کی رحمت کرے، وہ انہوں نے جتنی فلمیں بنائی ادھر لاہور میں سب میں میرا ایک دو گانے رکھے، تو مجھے کہتے ہیں ترنم جی آپ کا گانا میں تبرک کے طور پہ لیتا ہوں۔ شام سے پہلے آ جانا، آئمہ بیگ کو تو میں نے بہت کم سنا ہے، میرا خیال سنا ہی نہیں ہوا، تو میرے خیال سے وہ سنگر نہیں ہے، نہ تو کسی سے سیکھی ہے وہ باقاعدہ طور پہ، نہ اس کو گانے کی سمجھ ہے۔ میڈم نور جہاں جی کے جتنے خراب گانے ان لوگوں نے کیے ہیں۔ رات پھیلی ہے تیرے سرمئی آنچل کی طرح، میں نے تو ہاتھ جوڑ دیا پہلے، میں نے کہا مجھ سے گایا تھوڑی جائے گا، آپ دیکھیں تو صحیح، آپ بیٹھی ہیں میری سب بیٹھے، میں آپ کو کیا سنا سکتی۔ ایک گانا چلتا ہے 10 دن 15 دن، اس کے بعد آپ کو بھول جاتا ہے وہ گانا، ٹھیک ہے۔ پرانے گانے جو ہیں وہ 50 سال سے چل رہے ہیں، 60 سال سے۔ کہ راحت نے قوالی کا انداز چھوڑ کے، انگ چھوڑ کے، انہوں نے فلمی گانے زیادہ گائے، وہی ان کے ہٹ ہوئے اور وہی گا رہے، اسی لیے قوالی سے اس کا دھیان ذرا ہٹ گیا۔ ڈیجیٹل میڈیا پہ چاہت صاحب آئے ہیں، مطلب میرے سامنے تو اس کا نام بھی نہ لیں، 1.5 مہینہ بیمار رہی ہیں، لیکن کسی نے پوچھا نہیں۔ کیا لوگوں کو پتا تھا؟ میں خود ہی اپنے بلبوتے پہ میں نے سب کچھ کیا، علاج کروایا، اللہ کا شکر ہے، اور موت کے منہ سے نکل آئے۔ میں تے میرا دل بھر جانی بھلیاں تے پیار کہانی، میں تے میرا دل بھر جانی بھلیاں تے پیار کہانی، ساواں چ آیا اے طوفان۔ آپ کو کبھی محبت ہوئی؟ یہ بچے جو محبت کی نشانی، بزنس کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہے؟ کوئی نہیں، ایکٹر کی بھی نہیں ہے، دیکھیں شاعر کی بھی نہیں۔ آپ اتنی ڈپریس ہو گئی؟ میں نے زندگی گزار دی اسی فیلڈ میں اور کچھ حاصل نہیں ہوا۔ اے پتر ہٹاتے نہیں وکدے، اے پتر ہٹاتے نہیں وکدے، کہ لبنے وچ بازار کڑے، جدو ہولی جئی لین میرا نام، جدو ہولی جئی لین میرا نام، میں تھاں مر جانیاں وے، میں تھاں مر جانیاں، ہائے ہائے جدو ہولی جئی لین میرا نام، کہندے نے نینا تیرے کول رہنا، کہندے نے نین میرے دل دا تو وی گہنا، کہندے نے نینا لگ جا گلے کہ پھر ایسی رات ہو نہ ہو، شاید پھر اس جنم میں ملاقات ہو نہ ہو، وہ عشق جو ہم سے روٹ گیا اب اس کا حال
सुनाएं क्या वो इश्क जो हमसे रूठ गया, अब उसका हाल सुनाएं क्या। अभी ना जाओ छोड़ के दिल अभी भरा नहीं। ख़वातीनो हज़रात, खूबसूरत आवाज़ अल्लाह ताला की एक नेमत है। बहुत सी दुनिया में मैं लोग देखती हूँ जिनकी आवाज़ें बहुत खूबसूरत हैं, रब का करम है, लेकिन फिर उससे भी बढ़ के खुशनसीबी ये हो जाती है कि रब ताला आपको ज़िंदगी में ये मौका दे कि आप उस आवाज़ को अच्छे तरीके से इस्तेमाल करें, लोगों तक पहुँचाएं, और फिर एक और खुशनसीबी कि रब के हुक्म से आपको फेम मिले, शोहरत मिले। आज जो मेरे पॉडकास्ट में मेहमान हैं, शी इज़ अ लेजेंड, शी कैरीज अ लेगेसी। मैं समझती हूँ नौजवान गुलकारों के लिए शी इज़ एन आइकॉन। और सबसे बड़ा जो मेडल उनके सीने पे है वो ये है कि मलका तरन्नुम नूर जहां की वो शागिर्द है। शागिर्दी उनकी, मुझे जो मेरे पास इंफॉर्मेशन है, हम जब अपने बड़ों से पूछते हैं, वो बहुत कम लोगों को अपना शागिर्द बनाती थी। और अगर आपके पास ऐसा उस्ताद हो जिसके बारे में कहा जाता है कि उनके गले में भगवान है, आप उनके साथ बैठ जाएं तो फिर क्या ही बात है। यकीनन आप सही जाने हैं, आज की मेहमान एक ऐसी आर्टिस्ट हैं जिनके पास ये भी रिकॉर्ड है कि उन्होंने सबसे ज़्यादा मेल और फीमेल सिंगर्स के जो गाने हैं वो रिकॉर्ड करवाए पीटीवी पे, और उनको प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस मिला। नाने नदर देन तरन्नुम नाज साहिबा, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं फातिमा? ठीक है, बिल्कुल ठीक। मैं आपसे कितने सालों बाद मिल रही हूँ। हाँ, आपसे बहुत अरसे के बाद मुलाकात हुई आपसे। आप वैसी की वैसी हैं। ये क्या राज है, कैसे अपने आप को खुश रखती हैं? नहीं, वैसी तो नहीं, वैसी ही है। वक्त के साथ साथ बंदा बदल जाता है, शक्लें बदल जाती हैं, इंसान की फिगर बदल जाती है, वक्त के साथ साथ ही है ना। और 50 साल तो मुझे इस फील्ड में हो गया, वाह जी। और आपसे मुलाकात भी की, वो इतना अरसा हो गया, तो फिर वक्त के साथ साथ इंसान बदल ही जाता है, इंसान हमेशा एक नहीं रहता। हमेशा एक नहीं रहता। हाँ। अच्छा तरन्नुम साहिबा, सबसे पहला सवाल, मैं जितने भी गेस्ट आते हैं, चाहे वो सियासतदान हों, चाहे वो रिलीजियस स्कॉलर्स हों, जी, मेरा पहला क्वेश्चन होता है, जिंदगी क्या है तरन्नुम साहिबा? व्हाट इज लाइफ? जिंदगी कुछ भी नहीं है। अगर देखा जाए तो अल्लाह ताला ने ज़िंदगी इसलिए दी है कि जब मेरे पास तुम लौट के आओ तो उसका इतना एहतमाम अपनी ज़िंदगी में करके आओ कि यहाँ पे आपको शर्मिंदा ना होना पड़े। ये अल्लाह ताला ने ज़िंदगी इसलिए अता की, इसलिए नहीं अता की कि खाओ पियो और मौज करो, सो जाओ, मस्ती करो। ये इसका नाम ज़िंदगी नहीं है। ज़िंदगी है लौट जाने का नाम। वाह वाह कि एक दिन हर बंदे ने लौट जाना है, वाह। और अपनी ज़िंदगी, जितनी भी इंसान की ज़िंदगी है, देखें कुरान पाक में भी लिखा हुआ, लोग कहते हैं कि जितनी ज़िंदगी आप इधर गुजारते हैं ना, वो बहुत थोड़ी है। उसके बाद जब आप जाएंगे अल्लाह ताला के हजूर, तो वहाँ पे ज़िंदगी शुरू होगी, और वो ना ख़त्म होने वाली ज़िंदगी है। तो जो अमाल यहाँ पे किए होंगे अपनी ज़िंदगी में इंसान ने, वो ही आगे काम आएंगे। इसका नाम है ज़िंदगी। वाह वाह वाह। तो तरन्नुम साहिबा, आपने तो माशाल्लाह कितने साल ग्लैमर में गुजार रही हैं। ये जो इतनी आपकी मुझे साइड, आज स्पिरिचुअल साइड नजर आई है, मतलब लोग समझते हैं कि अगर आप सर पे दुपट्टा नहीं लेते, अगर आपने स्लीवलेस पहना हुआ है, आपने जीन्स पहने हैं, तो आप बड़े मॉड हैं, आप अल्लाह से दूर हैं। लेकिन आपको क्या पता एक बगैर दाढ़ी के इंसान में भी कितना रब करीब है। रब तो वैसे हमारी शाहराग से भी ज्यादा करीब है, बेशक, लेकिन उसकी थॉट्स वो कितना ज्यादा अल्लाह से कनेक्टेड है। आपने इस प्रोफेशन में रह के, मीडिया इंडस्ट्री में रह के, कैसे अपने आप को रब से जोड़े रखा? ये महफिल, ये सोशलिज्म, कैसे कनेक्टेड रही और रहती हैं? असल में बात ये है कि 24 घंटे इंसान के पास होते हैं, ठीक है ना। उन 24 घंटों में आप अगर 12 घंटे भी काम करते हैं, जो भी आपकी जो एक्टिविटी है, जिस शोबे में आप हैं, चाहे वो सिंगिंग हो, ऑफिस हो, एक्टिंग हो, जो भी हो, 12 घंटे अगर आप गुजारते हैं तो आपके पास पीछे बहुत टाइम बचेगा।
جتنی دیر آپ اللہ تعالیٰ کو یاد نہیں کریں گے یا اس کی عبادت نہیں کریں گے ٹائم نکال کے، تو اللہ بھی آپ کے لیے ٹائم نہیں نکالے گا. تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ بندے کو ضروری ہے، چاہے جتنی بھی مصروفیت ہو، لیکن اپنے رب کو بھولنا نہیں چاہیے. اچھا ترنم صاحبہ، میں آپ کے ساتھ ایک بات شیئر کرتی ہوں. میں جب کبھی قوالی سنتی ہوں نا، یا آمد کی بات کر رہی ہوں، یا میں کوئی نعت سنتی ہوں، تو کئی دفعہ ایسے ہوتا ہے قوالی میں تو دیکھیں بیٹس بھی ہوتی ہیں، انسٹرومنٹس بھی ہوتے ہیں، تو بے ساختہ آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں. اور میں اپنے آپ سے سوال کرتی ہوں کہ وہ چیز جو مجھے رب سے کنیکٹ کر رہی ہے، چاہے وہ قوالی ہے، مجھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام سن کر اگر رونگٹے کھڑے ہو رہے ہیں، تو یہ تو بڑی اعلیٰ چیز ہے میرے لیے. کیا کہیں گے آپ؟ یہ حقیقت میں مسلمان کی یہ پہچان ہے، جو دل سے مسلمان ہے. اوپر تو آپ نام لے لیں، کوئی اثر نہیں پڑتا. جب آپ کے اندر دل کو لگے گی وہ بات، یا حضور کا نام دل پہ لگے گا، تو آپ کے آٹومیٹکلی رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے. لیکن دل پہ لگنے کی بات ہے، اوپر اوپر کی بات نہیں ہے. اور ہمیشہ یہ یاد رکھیں کہ جب تک اللہ تعالیٰ کو اور ان کے حبیب کو دل سے یاد نہیں کیا جائے گا، یا ان کی آل کو تو دل سے یاد نہیں کیا جائے گا نا، تو وہ بندہ اس قابل ہی نہیں ہے کہ وہ اس طرح سوچ سکے. دل سے سوچنا چاہیے، دل کے اوپر لگنی چاہیے. تو جب آپ یہ عارفانہ کلام سناتی ہیں، گاتی ہیں، کمپوز کرتی ہیں، اور آپ کی آواز میں ایسا جادو ہے کہ وہ دل کو لگتا ہے، رونگٹے کھڑے ہوتے ہیں، تو آپ پر بھی یہ کیفیت طاری ہوتی ہے کہ یار مطلب آپ رک جاتی ہیں، کوئی ایسی کیفیت طاری ہوتی ہے؟ ہم سے شیئر کیجیے. جی بالکل بالکل ایسا ہی ہے. جیسے باب العشاء کا کلام میں نے پی ٹی وی پہ، ویسے تو میں نے بہت سے گائے، ہر عارفانہ کلام گایا، جتنے بزرگ، جتنے اولیاء جنہوں نے لکھا ہوا. ایک پروگرام ایسا شروع ہوا تھا نیسن بٹی صاحب کا، پی ٹی وی پہ، جو ہر درگاہ پہ جا کے وہ ان کے بارے میں بتاتے بھی تھے، اور ان کا کلام خود بھی گاتے تھے، اور سنگر بھی گاتے تھے. اسی میں میں نے کلام گایا باب العشاء سرکار کا، ویڑے آوڑ میرے، میں تیرے قربان ویڑے آوڑ میرے. اب یہ دیکھیں، یہ لفظ تو یہ ہے، لوگ سنیں گے کہ ویڑے آوڑ میرے، ٹھیک ہے، لیکن اس کا جو میننگز ہے، اس کے معنی جو ہے وہ بہت گہرے ہیں. کہ میرے دل میں آ جا، ویڑا آپ کا دل ہے، میرے دل میں آ جاؤ، ویڑے آوڑ میرے، دل کو ویڑا بنایا. تو یہ باقاعدہ آپ کو سمجھایا بھی جاتا تھا؟ بیکاز میں نے جتنا نہیں سمجھاتے کوئی نہیں تھے. اردو کا تلفظ کے اوپر بات ہوتی تھی، یہ خود بخود ہی انسان کے اوپر طاری ہوتا تھا. میرے اوپر تو خود، میں اپنی بات کروں گی کہ میرے اوپر تو خود بخود یہ اللہ کی دین ہے کہ نہ تو میں کسی مذہب سے تعلق میرا ہے، کسی مذہبی جماعت سے یا کسی سے، یہ اللہ کی طرف سے ہے، جس کو دے مولا، ٹھیک ہے. رب کی دین. تو ہاں، تو اللہ تعالیٰ جس کو اپنا بنانا چاہتا ہے اس کو دین کی سمجھ دے دیتا. واہ سبحان اللہ. وہ سمجھانے سے بھی کئی باتیں نہیں آتی، لیکن جب وہ میں نے گایا کلام تو اتنا میرے دل پہ اثر کیا کہ آپ یقین کریں کہ ریکارڈنگ کے دوران ہی میری آنکھوں میں، وہ کبھی ویڈیو آپ دیکھیں نا، آپ کو پی ٹی وی پہ ملے، تو میری آنکھوں میں آنسو ہیں، نظر آ رہا ہے. نہیں، ری ٹیکس میری بہت کم ہوتی تھی، جتنے نہیں وہ قابو میں رہتی تھی. جتنے وہاں پہ میوزیشین تھے، میوزک ڈائریکٹر تھے کام کرنے والے، وہ مجھے ہمیشہ سے یہی کہا کرتے ہیں، اگر ان میں کوئی زندہ ہے تو وہ آپ کو بتائے گا کہ یہ ٹھیک کہہ رہی ہیں ترنم، اس میں کوئی جھوٹ والی بات نہیں ہے. وہ کہتے تھے کہ یہ وہ سنگر ہے جو 1 ٹیک کرتی ہے، ریسل چاہے میں 4 کروں 3 کروں، لیکن ٹیک 1 نہیں ہوتی تھی. یہ اللہ کی دین ہے. اللہ کی دین ہے. اور ذہن کی بھی بات ہے، ذہن کی بھی بات ہے کہ انسان کو وہ ذہن نشین رکھنی چاہیے کہ یہاں پہ میوزک ہے، یہاں پہ کٹ ہے، یہاں پہ بول اٹھانا ہے، یہاں پہ استائی کہنی، یہاں پہ انترا کہنا ہے، وہ بھی ساری کٹنگ ذہن میں. تو یہ کہاں سے انہیرٹ کیا؟ ماشاءاللہ سائی وال میں آپ پیدا ہوئی، فیملی میں کون تھا جس سے آپ نے انہیرٹ کیا گانا کس سے سیکھا؟ بتائیے. فیملی میں کوئی نہیں رہا. اونلی ون؟ ہاں، اونلی ون. اور دوسرا یہ ہے کہ میرے جنہوں نے، میرے استاد نے مجھے سکھایا نا، سائی وال میں رہتے تھے مرحوم، جی،
वो कहते थे कि मैं आपको इस तरह की तालीम दूंगा कि आप गज़ल भी उतनी गाएं, क्लासिकल भी उतना गाएं, गीत भी उतना गाएं, काफ़ी भी उतनी गाएं। हालांकि ये बड़ा कम होता है, आपको भी शायद इल्म होगा कि जो क्लासिकल गाने वाले हैं वो ये लाइट गाना 3 मिनट का नहीं गा सकते, उनके लिए बड़ी मुश्किल है। हालांकि क्लासिकल चाहे वो 6 घंटे गाएं, बढ़त होती है, अपनी मर्जी की जगहें होती हैं, उसमें तान पलटा होता है, लेकिन जो 3 मिनट का गाना होता है वो होता है महदूद। उससे आप बाहर नहीं निकल सकते, ना इधर निकल सकते ना उधर निकल सकते, वो क्लासिकल में जहाँ मर्जी चले जाए। अच्छा, तो ये बताएं कि कौन था, बचपन के बारे में जानना चाहूंगी और फिर इस कलाम की तरफ आऊंगी, बिकॉज मेरा तो पहले से बड़ा मूड है कि मैंने तो आपको बताऊं पहले कह दिया था कि मैंने जो स्टार्ट है ना वो अरफाना कलाम से करना है। मुझे ये बताएं कि बचपन में जब आप छोटी थी, गुनगुनाती थी, किसने देखा कि यार इस बच्ची में बड़ा टैलेंट है, इसको एक्सप्लोर करना चाहिए, ये बताएं। नहीं, मेरे वालिद साहब को शौक था। अच्छा, गुड मेरे लिस्नर। वालिद साहब ने मेरी आवाज़ सुनी तो उसने कहा कि आवाज़ अच्छी है। अच्छा, तो उस वक़्त उस ज़माने में सिर्फ रेडियो पाकिस्तानी था, टीवी शीवी का तो नामो निशान और ही थोड़ा नहीं था। कल्चर भी था कि नहीं बच्चियों हाँ, को नहीं स्क्रीन हाँ, पे लाना। बिल्कुल तो बिल्कुल। फिर कैसे किया? तो मेरे वालिद साहब को शौक था। अच्छा, देखिए, अगर माँ बाप की सपोर्ट हो वेरी ना नाइस। इंसान को, इंसान कहाँ से तो कहाँ वो पहुंच फिर जो बच्चा, मेरे तो ज़हन में भी नहीं था जाता। और ना ही हकीकत है मुझे शौक था। हम्म, जब मुझे वो तालीम के लिए बिठाते थे उस्ताद के पास तो मैं भाग जाती थी, अच्छा, क्योंकि दिल नहीं चाहता था कि मैं 4-4 घंटे हम्म, बांध के बैठी रहूं इधर, सीखूं इनसे। हम्म, वो बड़ा बोझल सा लगता था मुझे, हम्म, बोझ लगता था। तो फिर वह उनसे सीखा जब मैंने, तो फिर आहिस्ता आहिस्ता समझ आनी शुरू हो गई। ठीक है ना। फिर मेरे वालिद साहब वो लेके गए, मेरे वालिद तो साहब फैमिली में कभी किसी ने ऑपोजिशन नहीं की? क्योंकि साहिवाल में आप रहते थे, वो लाहौर में भी नहीं बहुत नहीं चलो कि भाई नहीं बच्ची को ये क्या कर रहे हो, वालिद को तो नहीं नहीं ऑपोजिशन का नहीं, सामना कोई हुआ? ऐसा कोई मसला यानी वो नहीं। दलेर थे। दलेर भी थे, और मेरी जो वफ़ियाँ थी ना, वफ़ियाँ, उनको भी बड़ा शौक था गाने का। म्यूजिक लवर्स थे सब। वो भी म्यूज़िक लवर थे, यूँ समझ ले कि सारी फैमिली म्यूज़िक लवर थे। अच्छा, तो लेकिन स्टार एक ही बनता है। हाँ, स्टार एक ही बनता ये है, स्टार एक ही बात है। बनता अब पूरी दुनिया देख लें, भरी पड़ी है, है। लेकिन कोई कोई उसमें स्टार है। और रब फेम हर एक को नहीं देता। हाँ, अल्लाह मतलब नहीं मैं देता। इतने लोगों को तरन्नुम साहिबा जानती हूँ जिनकी बहुत अच्छी आवाज है, लेकिन हाँ, शायद उनको रब मौका नहीं देता कि वो मौका एक्सप्लोर नहीं कर देता, सकें, वो बिल्कुल और बिल्कुल प्रोफेशंस में चले जाते हैं। सही बात है। आप उस कलाम के बारे में बता रही थी जो बहुत पसंद किया गया, हमें थोड़ा हम जाएंगे यो के बारे वो बाबुल शाह सरकार का कलाम था। में। मैं आपको उसकी एक अस्ताई सुनाती। जरूर, बिस्मिल्लाह। मैं तेरे कुर्बान, वेरे आवर मेरे, जान तू भावे ना जान, वेरे आवर मेरे, मैं तेरे कुर्बान। शाह इनायत साईं मेरे, माँ पे छोड़ लगी लड़ तेरे। यहाँ जो है ना, माँ बाप को नहीं कहा गया, यानी दुनिया को कहा है, क्योंकि मैंने अल्लाह, दुनिया यार को छोड़ दी दी। आपके लिए। अल्लाह। ठीक है ना, मैं आपके लड़ लगी हूँ, अब आप जाने और रब जाने। रब जाने। बिस्मिल्लाह। शाह इनायत साईं मेरे, माँ पे छोड़ लगी लड़ तेरे, लाया दी लज जान, वेरे आवर मेरे, जान तू भावे ना जान, वेरे आवर
दिलावर मेरे, मैं तेरे कुर्बान. सुभान अल्लाह. थैंक यू. लेकिन गाने को या अरफाना कलाम को समझ के गाना, क्या जी. बात है, दिल में उतरता है. वो तो फिर असर रखते हैं ना वो बात. सबसे पहला गीत आपका कौन सा था? हाँ, सबसे पहला गाना मैंने गाया था रेडियो पाकिस्तान मुल्तान में. अच्छा. जब मेरे उस्ताद जी जो मुझे सिखाते थे साहिवाल में, आपको पता है साहिवाल और मुल्तान तकरीबन एक ही पट्टी है. जी बिल्कुल. तो वहाँ नया नया रेडियो स्टेशन बना था मुल्तान में, थोड़ा ही अरसा हुआ था. तो मेरे उस्ताद के जो भाई थे जी. उनका नाम था मुराद अली हैदरी. अच्छा. वो वहाँ पे एज ए कंपोज़र काम करते थे रेडियो पे, क्योंकि उस वक्त रेडियो पे टीवी पे कंपोज़र को, म्यूजिशनों को, सिंगरों को मुलाजिम रखा जाता था. ठीक है. कि आपने हमारे से पूरा महीने की एक, जैसे ऑफिस में काम करते जी. वो उनके लिए ऑफिस था, महीने की आपने तनख्वाह लेनी है और आपने हमारे लिए काम खिदमत करना. अंजाम देनी. ठीक है. चाहे हम 10 गाने लें, 5 लें, 1 लें, लेकिन आपको पूरी सैलरी मिलेगी. तो वहाँ पे वो एज ए कंपोज़र काम करते थे मुराद अली हैदरी. तो जब मेरे उस्ताद जी ने, आशिक हुसैन खान साहब ने समझा कि अब कुछ आवाज़ ठीक होगी, लगनी बन गई थोड़ी बहुत, तो वो फिर मुझे मुल्तान लेके गए. अच्छा. अपने भाई के पास. वो फिर रेडियो पाकिस्तान मुल्तान मुझे ले गए. वहाँ पे खालिद असगर साहब प्रोड्यूसर हुआ करते थे. ठीक है. जो डीजी इधर भी रहे हैं लाहौर रेडियो स्टेशन. तो उन्होंने मुझे सुना और अप्रूव किया. अच्छा. और क्या अच्छी सुनाया? बात. सबसे पहले आपको बताऊं कि बड़े कमाल की बात है, मैंने रिकॉर्डिंग नहीं की, लाइव गाना गाया है रेडियो पे, रेडियो मुल्तान से. और वो कौन सा गाना? और मुझे नहीं पता कि लाइव क्या होता है, ये माइक क्या है. मेरा तो जिंदगी का पहला चांस था. अच्छा, सारा दिन उन्होंने रिहर्सल कराई. उन्होंने कहा जी 6 साढ़े 6 बजे का टाइम है, तो इस वक्त ये ऑन एयर जाना है. अच्छा, ऑन एयर जाना था प्रोग्राम. और उन्होंने भी रिस्क ले लिया बगैर सुने? हाँ, नहीं रिहर्सलें सुनते ना, रिहर्सलें उन्होंने सुनी. तो फिर उन्होंने कहा कि 6:30 बजे म्यूजिशियनों के साथ रिहर्सलें की ना, तो उन्होंने कहा कि ये 6:30 बजे ऑन एयर रेडियो पाकिस्तान से जाना है. तो आपने गाना मेरी जाने बुला के ऑन एयर क्या होता है, कैसे जाता है, कैसे. तो वो पंजाबी का आइटम था एक. कौन सा याद है आपको? वो याद तो नहीं है मुझे, याद नहीं. इसके बाद फिर आपकी, उसके बाद फिर उन्होंने रिकॉर्डिंग भी उधर की. 2-3 दिन में रही, क्योंकि वो उस्ताद जी के भाई का घर था, वहाँ पे रही मैं. फिर उन्होंने सुबह दूसरे दिन रिकॉर्डिंग भी की, गज़ल की, पंजाबियाँ की. फिर हम लाहौर वापस आ गए. अच्छा. तो वो रेडियो पाकिस्तान मुल्तान से चलती रही. नाहिद अख्तर भी मुल्तान में ही थी, वो भी उस वक़्त रेडियो पाकिस्तान मुल्तान से भी गा रही थी. अच्छा. हाँ, तो उस ज़माने में कुछ याद है कि आप आइडियलाइज किसको करती थी कि मैं ये बनूंगी, कुछ सोचें याद है अपनी एज अ चाइल्ड? ये सोचा नहीं था कि ये बनूंगी. क्या किसको फॉलो? वो बाद में जैसे जैसे समझ आई ना, फिर जब लाहौर में आके मैंने फिल्म इंडस्ट्री में गाना शुरू किया, सबसे पहले मैंने फिल्म के गाने से इब्तिदा की. उसके बाद फिर रेडियो पाकिस्तान, और उसके बाद फिर PTV लाहौर में मैंने गाया. उसके बाद फिर ज़हन में था कि या अल्लाह, अगर मैं इस काम में पड़ी हूँ तो मुझे कामयाबी देना. अगर किसी जैसा नहीं बना सकते तो मेरी अपनी पहचान एक बन जाए. और बनी माशाल्लाह. और माशाल्लाह बनी. मेहनत बहुत की मैंने. फातिमा, मैंने बहुत मेहनत की. क्या जरा मेहनत की स्टोरी? मेहनत ये की कि हर जगह पे मेरा ऑडिशन बहुत हुआ. रेडियो पाकिस्तान मुल्तान में मेरा ऑडिशन हुआ. अच्छा. लाहौर में मेरा ऑडिशन. तो कभी रिजेक्शन? रेडियो पाकिस्तान में मेरा ऑडिशन हुआ. हर जगह पे जहाँ भी जाते थे ऐसे ही लगता था कि बस आज काम शुरू किया. तो क्या उस जमाने में, थोड़ा सा बताइए, कोई पॉलिटिक्स होती थी तरन्नुम साहिबा कि नहीं अभी यंग आर्टिस्ट है, नहीं है, नहीं चांस नहीं, ये नहीं होता था. लेकिन काम पे काम देते थे कि अगर आपको पास कुछ है टैलेंट, आप कुछ म्यूजिक के बारे में जानती हैं या आपकी आवाज़ इस काबिल है. अच्छा, रेडियो पाकिस्तान लाहौर में मेरा
जो ऑडिशन हुआ वो क्लासिकल से, सईद गिलानी साहब वहाँ पे थे जी जी। डायरेक्टर, उन्होंने इंटरव्यू लिया, उन्होंने मुझसे ख्याल भी सुना, काफ़ी भी सुनी, हम्म पंजाबी गीत भी सुना, हम्म फिर गज़लें भी सुनी। यानी इस तरह ऑडिशन होता था। ये नहीं होता था कि आप कैसा रिकॉर्ड करके वो आइटम ले आए और सुनाएं जी आपका ऑडिशन हो गया, ये नहीं होता था। आपको लाइव सुनाना होता। लाइव सुनाना लेकिन होता। कभी ऐसा फील नहीं हुआ, क्योंकि उस जमाने में और आर्टिस्ट भी थी, कि भाई मैं अपनी जगह कैसे बनाऊंगी, मैं यंग यू नो अपकमिंग, कभी ऐसा सामना हुआ? जाहिर है कि हर जो नए आने वाले, क्योंकि उस दौर में आप देखें कि जब मैंने शुरू किया उस दौर में नाहिद अख्तर नहीं आई, मैं नाज आई, अफशा बेगम आई और तसव्वुर खानम आई, यानी ये बड़े बड़े नाम उस दौर में उस वक़्त नए थे। तो उन्होंने भी कोशिश की आके रेडियो पे भी मुल्तान, लेकिन रेडियो अपना फिल्म के लिए मैंने कराची से शुरू किया था। उस वक़्त मैं नाज बुर्का पहन के आती थी स्टूडियो में। अच्छा तो मेरा और उनका ड्यूट था, अच्छा। उनके साथ मैंने उधर कराची से काम शुरू किया था, लाहौर में फिर बाद में तो वो आई। ड्यूट की क्या फीलिंग थी कि मेरे साथ एक फीमेल वाह, सिंगर है, और वाह। ये कंपटीशन होता है? उस वक़्त तो ओपनली आपने बताना है। ना मेरा नाम था ना उनका, मैं नाज का नाम था, अच्छा। लोग नहीं जानते, हम दोनों नहीं लेकिन थे। तो था कि मेरे साथ ये गा रही है, भी मैंने ज्यादा हाँ, अच्छा गाना है, कुछ ज़ाहिर है वो ज़हन में आता है कि ये जगह है, इसने कही मैं इससे अच्छी कहूँगी। अच्छा आप यकीन, जब तक ये मेरी बात याद रखें फातिमा, जी। कि जब तक आपके जहन में कंपटीशन नहीं ना होगा किसी बात का भी, आप वो काम अच्छा नहीं कर सकते। अच्छा, चाहे मैडम के साथ ही क्यों ना, मेरा ड्यूट तो नहीं हुआ मैडम के साथ, इत्तेफाक की बात है, लेकिन वो उनके साथ भी होता तो मेरे जहन में यही होता कि मैंने ज्यादा अच्छा गाना, कि अगर मैडम ने ये जगह कही तो मैं इससे अच्छा तो वो था। कौन सा गाना था जो आपने ड्यूट में गाया था उनके साथ? मैडम के साथ नहीं, नाहिद साहिबा के साथ। उसके महनाज के साथ, वो सिंधी फिल्म एक थी। अच्छा। हाँ, सिंधी फिल्म वहाँ पे बन रही थी 2 ज़ुबानों में। सिंधी जुबान में था? हाँ, 2 ज़ुबानों में, एक पंजाबी ज़बान में, वही स्टोरी, वही कास्ट, वही गाने। ज़रा ये था कि वो सिंधी में थे, वो पंजाबी में। तो एक पंजाबी में बन रही थी, शाहज़ोर उसका नाम था। ठीक है। और जो सिंधी में बन रही थी उसका नाम था गैरत जो सवाल। ठीक है। जो पंजाबी में बन रही थी वो दूसरी थी। तो फिर क्या अच्छा गाया गया और आपस में दोस्ती हुई कि बस हमने गाना गा लिया, खुदा हाफिज? नहीं, जमाने की स्टार, मेरी और महनाज की दोस्ती तो एंड तक रही, बल्कि जब अल्लाह बख्शे उसको, जब उसने वफात पाई, अमेरिका जा रही थी, तो उससे 4 दिन पहले मेरी बात हुई फ़ोन पे। अच्छा। तो महनाज कहती कैसी हो, मेरा हाल चाल, बात हम लोग हफ्ते में 1 आध दफ़ा फ़ोन पे कर लिया करते थे, क्योंकि महनाज ने काम छोड़ दिया था। जी। बीमार रहती थी बहुत, घुटनों में भी बहुत दर्द रहता था, तो फ़ोन पे अक्सर वो बात थी। हाँ, मेरा बेटा उस वक्त छोटा था। अच्छा। माशाल्लाह, अब तो उनके भी बच्चे हैं, तो उसके साथ भी बहुत प्यार करती थी। फिर मेरे बेटे के बारे में पूछना, खुरम का क्या हाल है, तो बड़ी अच्छी दोस्ती। कोई बेस्ट आपको कोई गाना लगता हो? महनाज के तो सारे ही कोई बेस्ट एक फेवरेट जो हमें आप सुनाएं उनकी याद में? हाँ, बहुत नहीं, मुझे उनके गाए हुए गाने तो याद नहीं है, लेकिन वो गाए उन्होंने बहुत अच्छे। आईना फिल्म में उन्होंने बहुत अच्छे गाने, और मेहदी हसन का। महनाज तुमने तो उसमें कमाल कर दिया। हाँ, सारे महनाज के सारे ही अच्छे थे। दो, एक वो था उर्दू का, दो प्यासे दिल एक हुए हैं ऐसे, नदिया सागर जैसे, प्यार मुझे करते ही रहना सारी उम्र तुम ऐसे, दो प्यासे दिल एक हुए हैं ऐसे। ये बहुत अच्छा गाना था महनाज का, और मुझे तो बहुत फिर पसंद। ये बताइए, आगे चलते हैं कि आपका जो फर्स्ट हिट सॉन्ग था जिससे पता लगा कि ये तरन्नुम साहिब है, वो कौन सा गाना?
वैसे तो मैंने प्रोग्राम एक शुरू टीवी ने किया था रिमझिम, अच्छा। उसमें मैडम नूर जहाँ जी के, माला बेगम के, नसीम बेगम के, वो पुराने जितने आइटम थे ना उसमें 4 म्यूजिक डायरेक्टर थे। अच्छा। ख्वाजा खुर्शीद अनवर साहब थे, रशीद अत्रे साहब थे, और 2 म्यूजिक डायरेक्टर और थे, उनका नाम मुझे याद बात नहीं, नहीं। फरोज निज़ामी साहब। ठीक है। इसी तरह वो 4 म्यूजिक डायरेक्टर थे जिनके ज़िंदगी के बेस्ट 4 गाने होते थे अच्छा। एक प्रोग्राम में। अच्छा। तो वो फातिमा एक प्रोग्राम में मैंने 70 गाने रिकॉर्ड करवाए, ओ माय गुडनेस। क्योंकि वो तकरीबन, आपको पता है कि, या शायद नहीं पता, आप छोटी होंगी, उस ज़माने में सिर्फ 13 प्रोग्राम की सीरियल चलती थी, 13 चाहे एपिसोड्स। वो ड्रामा हो Right, चाहे 13 वो episodes. म्यूज़िक हो। लेकिन ये प्रोग्राम जो रिमझिम था पहली दफ़ा, ये 9 महीने चला अच्छा। और पीटीवी इतना पे, पॉपुलर था ये। इतना पॉपुलर और इतना लंबा, अच्छा। क्योंकि उसमें 4 म्यूजिक डायरेक्टर थे, ज़्यादा गाने उसमें, ज़्यादा प्रोग्राम ख्वाजा खुर्शीद अनवर साहब के थे। तो उसमें मैंने मैडम के ज़्यादा गाने मेरे हिस्से में आते थे। तो कौन सा जो मुश्किल गाने होते थे ना उसमें, वो मेरे हिस्से जी ये तरन्नुम नाज गाएगी। अल्लाह का शुक्र है कि उस पर पूरी उतरती थी। और ऐसे ही चलते चलते प्रोग्राम, एक महफिल प्रोग्राम चला, उसमें क्योंकि उस वक़्त रिपीट नहीं होता था पीटीवी पे प्रोग्राम, ये तो दूसरे चैनल आए हैं तो प्रोग्राम रिपीट होता, रात को भी वही चलेगा, आप देख सकते हैं, आपको वैसे टाइम। वो दौर ज्यादा अच्छा था कि ये दौर? ओपनली आपने बात करी है, प्राइवेट नहीं नहीं, वो अच्छा, वो दौर बहुत अच्छा क्यों था। अच्छा? वो इसलिए अच्छा था कि लोग चाहत रखते थे, प्यार रखते थे। आर्टिस्ट जो थे, सिंगर जो थे, वो शौक से गाते थे कि ये मेरा पीटीवी पे गाना चलना है, या अल्लाह इसको हिट कर दे, ये एक ही हो। इसी तरह वो एक महफिल प्रोग्राम चला था पीटीवी पे, तो एक ही दफ़ा चला, और अल्लाह ताला ने उसमें इतनी इज्जत मुझे दी कि वो प्रोग्राम सारा जो था वो मेरे गाने पे हिट हुआ। वो गाना था शाम से पहले आ जाना, दीवारों से डर लगता है, तुझ बिन सूना घर लगता ये है। सुनना चाहिए हम आपसे। हाँ ज़रूर। और ये बड़ा फेमस है। यही फेमस है, और इतने साल हो गए इसको, अभी तक जहाँ भी जाती हूँ, जैसे आपने अभी कहा कि आपने सुनाना ज़रूर। अच्छा तरन्नुम साहिबा, मैं आपका ना एक पुराना प्रोग्राम देख रही थी उमर शरीफ साहब के साथ। हाँ। तो बड़ा ही इंटरेस्टिंग उनका प्रोग्राम था, और उसमें उन्होंने इतना आप हंसी है कि आपके हाथ में टिश्यू, आप बकायदा मुसलसल हंस रही हैं। हाँ। और जब इस गाने की बात आई, शाम से पहले घर आना, आपको पता है वो कॉमेडी किंग थे, तो उन्होंने ना इसकी बड़ी एक पैरोडी बनाई कि वो शाम से पहले घर आना, जो पाकिस्तानी खवातीन है वो अपने खावन को कहती है शाम से पहले घर आ जाना। वो उसने जाना होता है दही लेने, पहुंच कहीं वो और जाता है। हाँ। तो इतना खूबसूरत उनका मैं प्रोग्राम देख रही थी, और वहां पे भी आपने सुनाया। हम भी हाँ। चाहेंगे कि आज अपने पॉडकास्ट हाँ, में वही सुनिए। गाना ना, हालांकि वो पीटीवी का गाना है, लेकिन उमर शरीफ साहब ने अपनी फिल्म में लिया था उस गाने को, वो रिकॉर्ड करवाया, अपनी फिल्म में रखा उस गाने को, इतना उनको पसंद आया। तो उमर शरीफ, अल्लाह उनको गरी की रहमत करे, वो उन्होंने जितनी फिल्में बनाई इधर लाहौर में, सब में मेरा एक दो गाने रखे। तो मुझे कहते हैं तरन्नुम जी, आपका गाना मैं तबर्रुक के तौर पे लेता हूँ। आपका गाना तबर्रुक हो जाए मेरी फिल्म में। हाँ, तो वो गाना हिट हुआ इतना पीटीवी पे। हालांकि उस वक़्त एक ही दफ़ा प्रोग्राम चला, क्योंकि उस वक़्त ये था कि लोग बाकायदा, जो अच्छा प्रोग्राम होता था ना, चलता था, लोग बैठ जाते, सारी फैमिली बैठ जाती टीवी के आगे कि ये फलां प्रोग्राम। 9 बजे का खबरनामा होता था, 9 बजे सबने बैठना। हाँ। एक ड्रामा होता था। हाँ। वक्त के लिए ना टाइम बड़ा डिसिप्लिन था, तो लोग देखते थे शौक से, मिल के बैठते। हाँ, मिल के बैठ के देखते थे पूरी फैमिली। तो वो जब गाना चला तो एक दफ़ा ही चलने से वो हिट हो गया, और अभी तक चल रहा है, अभी तक उसके की बात है। ये है मेरे ख्याल है 84 की है। 80s की। हाँ, 84 की बात है। अच्छा। तो उस वक्त से अब तक ये हिट है गाना। आज भी हम सुन रहे हैं 2000 हाँ में भी। ये बशीर मुंजर साहब का लिखा हुआ है कलाम, और इसकी धुन जो बनाई थी अख्तर शानकिया, हमारे बड़े अच्छे म्यूजिक डायरेक्टर थे, तो ये उनकी ट्यून थी।
شام سے پہلے آ جانا، دیواروں سے ڈر لگتا ہے، دیواروں سے ڈر لگتا ہے، تجھ بن سونا گھر لگتا ہے، گھر لگتا ہے، شام سے پہلے آ جانا۔ اب یہ دیکھیں میرے ایک ذہن میں بات آتی ہے لیکن میں نے کبھی کسی سے کہی نہیں، لیکن جیسے آپ کہہ رہی نا کہ آپ کو تھوڑا سا مذہبی سائڈ پہ بھی آپ کو علم، اور یہ میں نے جو اس کا نکالا ہے نا نچوڑ مفہوم، نچوڑ جو ملا کہ شام سے پہلے آ جانا، دن آپ نے سارا دن گزارا، یعنی زندگی گزارا، کاموں میں گزارا، جو گناہ کیا، جو ثواب کیا وہ آپ کی زندگی، اس کے بعد شام کے وقت آپ کو لوٹ کے جانا ہے اپنی قبر میں، ٹھیک ہے، وہاں پہ جا کے آپ کا حساب کتاب ہوگا۔ دیواروں سے ڈر لگتا ہے، اس وقت آپ کو قبروں کی دیواروں سے ڈر لگے، اگر آپ نے اچھے کام کیے ہیں تو آپ کو ڈر نہیں لگے۔ تو یہ میرے ذہن میں ایک آتی بار بار بات، میں نے کہا آپ سے شیئر کر دوں۔ بہت خوبصورت بات ہے، میرے خیال سے جو ہمارے دیکھ رہے ہیں ناظرین وہ ترنم صاحبہ کا یہ پہلو بھی دیکھیں گے جو روحانی پہلو ہے، ہاں، کہ انسان کے اندر رب کا تصور اور خیال، لیکن بڑی دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ آپ اکیلے بیٹھے ہوتے ہیں، خود سے باتیں کرتے ہیں، آپ کرتی ہیں؟ کر لیتے ہو، اگر ایسے حالات پیدا ہو جائیں تو پھر خود بخود رب سے بات کرتی ہیں، شکوہ کرتی ہیں؟ وہ تو کبھی ایسا ہوا؟ میں آپ کو کیا بتاؤں کہ جب اٹھتی ہوں میں صبح تب بھی، دن میں تو خیر جو کرنی ہوتی عبادت یا جو نماز ہوتی ٹائم کی وہ تو پڑھنی ہوتی، لیکن رات کو سوتے وقت میں کبھی نہیں بھولتی، یاد کر کے نام لے کے پڑھ کے تو وہ پھر میں سوتی ہوں، یہ ہمیشہ سے میری روٹین ہے۔ شکر ہے اللہ کا، بہت کرم ہے، اور اسی نے مجھے بچایا ہے آج میں آپ کے سامنے بیٹھی ہوں، کیونکہ میں میرے پر بہت بیمار ہو گئی تھی، 1-1.5 مہینے سے مجھ سے بولا بھی نہیں جا رہا تھا، بہت ویکنس ہو گئی تھی، اور اچانک ہی اٹیک ہوا، بس وہ ایک لمبی اسٹوری، پھر کبھی اسٹوری۔ آپ کسی پروگرام پہ گئی ہوئی تھی کراچی میں، کیونکہ میں اس لیے بات کرنا چاہ رہی ہوں کہ دیکھیں آپ جس گانے کی بات کر رہی تھی، جو میرے ذہن میں ایک چیز آ رہی تھی وہ یہ ہے کہ اب پرائیویسی کا بڑا دور آ گیا۔ ابھی دیکھیں نہیں، یہ بات بعد میں کریں گے، اس گانے کے بارے میں آپ کو انترا سناؤں تو آپ کے ذہن میں خود بخود وہ بات آ جائے گی، یعنی اس کا انترا ہے، ابھی تو گھر کا کھلا ہوا یہ دروازہ ہے، ابھی تو ہر ایک پھول بھی گجروں کا تازہ ہے، ابھی تو میرے آنگن میں ہے سما سہانا، شام سے پہلے آ جانا، یعنی اسائی آپ کے ذہن میں آئی، انترا خود بخود آٹومیٹکلی آپ کی سمجھ میں آ گیا، ابھی تو گھر کا کھلا ہوا دروازہ، ابھی ٹائم ہے، وقت باقی، ٹھیک ہے نا، ابھی تو گھر کا کھلا ہوا یہ دروازہ، ابھی تو ہر ایک پھول بھی گجروں کا تازہ، ابھی ٹائم ہے، ابھی آپ کر سکتے ہیں، توبہ کر سکتے ہیں، جتنا اپنے اللہ کو یاد کریں کر سکتے ہیں۔ ترنم صاحبہ، مثبت سوچ کیا کردار رکھتی ہے زندگی میں؟ ایک اچھی سوچ ہونا یہ کتنی بڑی نعمت ہے آپ کے خیال میں؟ میرے خیال سے یہ اللہ تعالیٰ کی دین ہوتی ہے، جیسے میں سٹارٹ میں نے کہا نا کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ جس پہ میں راضی ہوتا ہوں، جس پہ کرم کرتا ہوں، اس کو دین کی سمجھ دے دیتا ہوں، اس کو دین کی سمجھ آ جاتی ہے، تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے کرم نوازی ہے۔ اور آپ کی شاگردگی کے بارے میں جاننا چاہوں گی، 90s میں آپ نے ملکہ 94 میں میڈم نور جہاں کے ساتھ ایک بہت بڑی تقریب ہوئی جی ہوٹل میں، اور وہاں پہ باقاعدہ آپ شاگرد بنی، اس تقریب کا حوال بتائیے۔ اس کا تقریب کا حال تو آنکھوں دیکھا ہو تو پھر ہی مزہ آتا ہے، کیونکہ وہ بہت بڑی تقریب تھی،
मैडम नूरजहां जब राजी होगी मुझे शागिर्दी आसानी लिए- से राजी हो गई थी? हाँ आसानी से क्योंकि होगी, मैंने इतने सुना है कि वो मुश्किल हर एक को शागिर्द नहीं करती थी नहीं और ना जिंदगी तो में कैसे किया। राजी किया? 60 साल की कैरियर में उन्होंने किसी को शागिर्द नहीं किया। तो आपने तो क्या घोल के पिलाया, क्या जादू किया, ये बताएं कौन सा नहीं मंत्र ये फूंका बात नहीं है, कि वो मान गई? वो पीटीवी पे प्रोग्राम मेरे देखती थी, अच्छा। क्योंकि मैं अक्सर ही लोग वहाँ पे म्यूजिक डायरेक्टर जो थे या उस वक़्त ये कह लें कि मेरी खुशकिस्मती थी कि उस वक़्त पुराने गानों का दौर था, वो रिपीट करते थे पीटीवी पे। ठीक है तो उसमें ज़्यादा गाने मेरे हिस्से मैडम नूरजहां जी के आते थे, ठीक है। तो ज़्यादा गाने मैं गाती थी, तो वो भी वो सुनती थी। तो पहली जब मुलाकात हुई तो उन्होंने ये तो नहीं कहा कि यंग आर्टिस्ट है, इसको क्या आता है, या मैं हूँ? उनका थोड़ा मिजाज बताइए जब नहीं, आप नहीं, गई उनके मेरी पास। बात सुने, मेरे साथ जब पहली मुलाकात हुई ना तब से लेके आखिर तक कभी कोई ऐसी बात नहीं हो। वो तो इतना प्यार करने वाली खातून थी, आप यकीन करें कि जो उनसे प्यार करता था ना उस पे तो वो अपनी जान भी कुर्बान कर देते थे। और जिसको वो उसकी मैडम जी की आंख बड़ी काम करती थी, उसको देख लेती थी वो कि इसमें टैलेंट ये फलां जो बंदा है या आर्टिस्ट है ये मुझे दिल से कह रहा है या ऊपर ऊपर से। तो पहले आप जब मुलाकात हुई तो आपने क्या सुनाया उनको गाना, और फिर वो मान गई कि भाई हाँ? नहीं मेरी मुलाकात हुई तो मैंने इज़हार किया, तो कहती हाँ ठीक है, अगर मुझे इतना गाती हो तो मेरी शागिर्द हो जाओ। अच्छा। मैंने कहा जी बिस्मिल्लाह, मैं तो आई इसलिए आपके पास नेकी और पूछ पूछ। तो सुना तो उन्होंने पीटीवी पे पहले ही हुआ था, तो फिर उन्होंने शागिर्द किया और उनके लेवल की मैंने उनके शान मैंने पीसी होटल में सारा एहतमाम किया तो शागिर्दी फिर का। आप शागिर्दी में जब गई तो कोई उनके घर जाती थी, रिहर्सल्स होती थी? जी बिल्कुल जाती वो थी, थोड़ा बताइए हमें। बिल्कुल जाती थी जी। शागिर्दी के बाद मैं, क्योंकि पहले मैं कभी नहीं गई थी, शागिर्दी के बाद तो मैं जाती थी उनके घर, लेकिन फ़ोन करके, क्योंकि उस वक़्त मैडम खुद बड़ी मसरूफ़ थी। तो कितना टाइम आपको देती? वो फिल्म इंडस्ट्री में दो गाने इनके करती थी, फिल्म के गाने, और मेरा पीटीवी पे बहुत काम होता था। ठीक है। मैं जब भी जाती थी मैं फ़ोन करके जाती थी, ऐसे मैं कभी नहीं गई तरन्नुम थी। साहिबा, पहले से आप गा रही थी, जब उनके पास आप गई तो आपकी आवाज में कैसा निखार आया, क्या तब्दीली आई? आप ये देखिए कि मैं जो भी उनके गाने गाती थी या गज़लें गाती थी, मैं समझती हूँ कि वो शागिर्दी के बाद मेरे ऊपर हलाल हो गई। मेरा जो आइडिया है या जो मेरी सोच है, तो काफ़ी सारे कई ऐसी महफिलें हुई मैडम के घर पे भी। यानी एक दफ़ा उन्होंने मेहदी हसन साहब और उनकी वाइफ के, जो बड़ी वाइफ थी उनकी, उनका खाना किया घर पे, मुझे बुलाया कि तुम आ जाओ तरन्नुम, इनका खाना करना। तो मेहदी हसन साहब बैठे हैं सामने, तो आप ये सोच के बंदा हैरान हो जाता है कि इधर मेहदी हसन साहब बैठे हैं, इधर नूरजहां बैठी है, बंदा जाए किधर? पूरी गैलेक्सी में आप बैठी हैं, क्या सुनाया था फिर आपने, कुछ क्या याद है करें? कुछ? पहले तो उनको खाना खिलाया जैसे अभी हमने खाया टेबल पे। मैं मैडम नूरजहां जी के बराबर कभी नहीं बैठी थी, शागिर्दी से पहले भी तो डर शागिर्दी रही के होंगी, बाद। पूरा माहौल, हाँ, गैलेक्सी, तो इतने बड़े मैं स्टार मैडम ऐसे बैठी हैं कुर्सी पे खाने की, तो मैं उनके पीछे बैठी। पीछे खड़ी हुई थी, अच्छा। मैं नहीं बैठती उनके बराबर। ये बात भी मेरी बहुत उनको पसंद थी कि ये मेरा इतना अदब करती, जितनी बड़ी महफिल हो मैं उनके कभी बराबर बैठी नहीं थी, नीचे उनके कदमों में बैठती थी। मेहदी हसन साहब और खा रहे हैं, मैं डाल के खाना दे रही हूँ सबको, मेहदी साहब को। अच्छा, होस्ट भी आप बनी? होस्ट बनी। ओह माय गॉड। और आम का मौसम था, आम काट के दे रही हूँ, खरबूजे काट के दे रही हूँ, उनको दे रही। तो वो मुझे वक़्त अब याद आता है ना, तो आप यकीन करें कि ज़हन मानता ही नहीं है कि इस तरह भी होया हो उस वक़्त, क्योंकि मोबाइल नहीं थे, कैमरे नहीं थे कि बंदा उसको रिकॉर्ड कर लेता उस लम्हे को। फिर उसके बाद उन्होंने एक गाने की महफिल भी रखी खाने के बाद। अच्छा। मेरे ताफ़ो बरादरान को बुलाया म्यूज़िक के लिए, वो बैठे हारमोनियम तबला लेके, उसमें फिर मुझसे भी गज़लें सुनी उन्होंने। मैंने तो हाथ जोड़ दिया, पहले मैंने कहा मुझसे गाया थोड़ी जाएगा, आप देखें तो सही, आप बैठी हैं, मेहदी सब बैठे,
میں آپ کو کیا سنا سکتی؟ پھر کچھ یاد ہے آپ نے کیا سنا؟ ہاں کیا مجھے سنا؟ یاد ہے، میں نے میڈم جی کی ہی غزل سنائی کون ان سی؟ کو، وہ رات پھیلی ہے تیرے واہ واہ سرمئی واہ آنچل کی طرح، تو بڑا خوش ہوئی پھر وہ مجھے کہتی شاگرد ہو نا میری، تو میں کہہ رہی ہوں سناؤ، ضرور سناؤ، تو پھر میں نے گایا، سنائی آپ نے جسارت کے، پسند پھر آئے خوب داد ملی ہوگی. بہت بہت. تو ہم بھی چاہتے ہیں کہ آج ہم سنیں آپ سے، داد تو ہے ہی آپ کے لیے ساری. جی جی. کاش اس وقت کیمرہ ہوتا اور میں ساری تو وہ چیزیں منظر ہو جاتا ریکارڈ کر oh my لیتی. God, میں اپنا ہاں میری آنکھوں کے سامنے ہاں سین آ رہا ہے، ٹیبل ہے، آپ ہاں پھل کاٹ کے دے رہی ہیں، ہاں اس کے بعد آپ کو کہا گیا کہ گاؤ، اور وہ ہاں چہرے میری آنکھوں کے سامنے آ رہے ہیں. اٹس ناٹ ایزی، اٹس ویری بالکل. ڈیفیکلٹ. رات پھیلی ہے تیرے سرمئی آنچل کی طرح، رات پھیلی ہے تیرے سرمئی آنچل کی طرح، چاند نکلا ہے تجھے ڈھونڈنے، پاگل کی طرح رات پھیلی ہے تیرے سرمئی آنچل کی طرح، چاند نکلا ہے تجھے ڈھونڈنے، پاگل کی طرح رات پھیلی ہے تیرے. ویری نائس، ویری مجھے نائس. ہنسی، لو یو، لو یو. مجھے گاتے ہوئے ہنسی پتہ کیوں آئی ہے؟ کیوں؟ آپ پوچھو مجھے کیوں آئی. بتائیں. آپ پوری جگہوں کے ساتھ ایسے سر کو لے کے جا رہی تھی اور آنکھیں بند کر کے، یہ سننا بھی اور ان جگہوں کو سمجھنا بڑا مشکل ہے. کیا کریں اب، آپ کو اور کیا بتاؤں آپ اس پوڈ ماشاء کاسٹ اللہ میں اتنی سمجھدار ہیں. کہ میری بھی فیملی میں کچھ ایسا سلسلہ ہے، جیسے آپ کہہ رہی تھی کہ اگر اچھی سنگر نہیں ہوں تو بہت اچھی لسنر ہوں. صحیح اور آپ ہے. بلیو کریں، میری چھوٹی بہن ہے، اس کو رب تعالیٰ نے بہت اچھی آواز دی. اچھا. انہوں نے مطلب تلونڈی سے سیکھا، اب تو وہ امریکہ ہوتی ہے، اور آل پاکستان میوزیکل کانفرنس میں بھی اس کو موقع ملا غزلیں گانے کا. تو یہ حیات احمد جو کرواتے. جی بالکل. ہاں. تو وہ فیملی میں جب بھی بیٹھتے ہیں بڑے تو ہارمونیم، ستار، طبلہ، پھر نہ صرف یہ اچھی شاعری کے اوپر ڈسکشن ہوتی ہے ترنم صاحبہ. تو جب ارد گرد جیسے آپ کہہ رہی ہیں نا اس گیلیکسی میں آپ بیٹھے ہو تو وہ اثر تو آتا ہے، تو تھوڑا تھوڑا ہم بھی میوزک کو سمجھ لیتے ہیں. اور آپ سے کمپلیمنٹ آنا اٹس اے بگ ڈیل. اچھا میں آپ سے نا یہ سوال کرنا ہے کیونکہ ینگسٹرز بھی دیکھ رہے ہیں. آپ نے بڑی پیاری بات کی کہ پرانے وقتوں میں موبائل نہیں ہوتے تھے. جی. بچوں کو بڑوں کا، استادوں کا بڑا احترام ہوتا تھا. آج کے دور میں اگر ہم سنگرز کی بات کریں، آپ نے بتایا کہ میں میڈم کے پیچھے کھڑی ہوتی تھی، میری جسارت نہیں تھی، میں نیچے بیٹھتی تھی. اب کیا سسٹم چل رہا ہے؟ تھنگز ہیو چینج. آپ کو لگتا ہے کہ وہ قدریں، وہ اقدار، وہ ویلیوز ہیں برقرار؟ نہیں، وہ نہیں ہے. وہ نہیں. اسی لیے تو گانے میں برکت نہیں رہی. آپ دیکھیں کہ ایک گانا چلتا ہے 10 دن 15 دن، اس کے بعد آپ کو بھول جاتا ہے وہ گانا. ایور گرین ٹھیک نہیں ہے. رہتے گانے. ٹرو. پرانے گانے جو ہیں وہ 50 سال سے چل رہے ہیں، 60 سال سے، ابھی تک لوگ وہی گا رہے ہیں، وہی پسند کر رہے ہیں. جو ینگسٹر سنگر آ رہے ہیں وہ بھی اسی گانے کو ریمکس کر کے گا رہے ہیں. ریمکس کے بارے میں کیا خیال ہے؟ ریمکس اگر اچھا ہو تو بری بات نہیں ہے، ہونا چاہیے. لیکن آج کل جو ریمکس سن رہے ہیں آپ، کوئی ایسا آپ نے اپنا ریمکس سنا ہو جس پہ کہو کہ یار یہ کیا کیا ہے اس نے؟ نہیں، میں نے تو اتنے کیے بھی نہیں ریمکس. نہیں، آج کے ینگسٹرز نے آپ کے گانے کو اگر ریمکس کیا اور آپ سنتی ہوں گی نا موبائل پہ، تو سوچا ہو یار اپنے بیٹے کو کہہ رہی ہوں خرم دیکھو یہ میرا گانا تھا، میں نے کتنا خوبصورت گایا تھا، اس لڑکی نے یا لڑکے نے اس کو ریمکس کیا ہے. کبھی ایسا غصہ چڑھا؟ نہیں، مجھے نہیں ہوتا ایسا فیل، کیونکہ میں پھر بھی میڈم نور جہاں جی کی شاگرد. میڈم نور جہاں جی کے جتنے خراب گانے ان لوگوں نے کیے ہیں، میل نے یا فیمیل نے، میرا خیال ہے کہ
किसी ने इतने नहीं तो किए। दुख तो होता होगा। और मैडम भी बुरा नहीं मनाती थी, क्योंकि वो कहती थी ठीक है, इनकी मर्जी है, अच्छा। गाएं। इनकी इनकी अपनी, जो बंदा अपने आप को पहचान नहीं सकता ना, यानी जो गा रहा है उसको ये नहीं पता कि मैं बसुरा गा रहा हूँ, सुर में गा रहा हूँ, बेलय गा रहा हूँ, तो उससे बंदा क्या झगड़ा करे। ये तो बात ठीक है। उसको जिसको समझ होगी ना वो तो गाएगा ही नहीं। पहली बात तो ये, वो नहीं गाएगा। तो जिसको समझ है वो फिर गाएगा, अगर संभल के गाएगा। लेकिन तरन्नुम साहिबा, यंगस्टर्स को ये भी गिला है कि जो हमारे सीनियर्स हैं, आर्टिस्ट्स, चाहे वो जर्नलिस्ट हैं, चाहे वो सिंगर्स हैं, चाहे वो एक्टर्स हैं, वो एक अपनी अना में रहते हैं। वो नहीं चाहते कि जूनियर्स जो हैं वो आगे आए या उनकी जगह हो। ऐसा है, उनकी बॉडी लैंग्वेज में बड़ा एक तनाव है और वो स्पेस बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, ऐसा भी है। लेकिन हर किसी में नहीं है, हर किसी में नहीं है, लेकिन होना नहीं चाहिए जिनमें भी है। देखिए, अगर, हाँ मानती हूँ, बिल्कुल मानती हूँ कि हमारे सीनियर आर्टिस्ट में भी थोड़ा उनको अपने आप को ग्रूम करना। हाँ, देखिए क्लासिकल जो गाना है वो पीछे क्यों चला गया, इसलिए कि क्लासिकल वालों ने किसी को आगे आने नहीं दिया, किसी को सिखाया ही नहीं, किसी को अपना शागिर्द नहीं बनाया। अच्छा, जो शागिर्द बने हैं किसी क्लासिकल वालों के, वो अपने बलबूते पे बने हैं, सीखा भले उनसे, लेकिन मेहनत उनकी अपनी है। ठीक है, आजकल ये है कि लोग कहते हैं कि ठीक है जी हम सीख लिया, बस जितना सीख लिया। बाज ऐसे भी हैं सिंगर, आप यकीन करें कि उन्होंने कहा जी हमने 6 महीने में सारा गाना सीख लिया। ऐसे थोड़ी होता है। कैसे होता है? नहीं, ये नहीं हो सकता। अब बड़े गुलाम अली खान साहब की जो उनकी शख्सियत थी, या जो वो आज के दौर के तानसेन थे, लोग उन्हें मानते हैं कि वो तानसेन थे। वो कह रहे हैं जब वो हॉस्पिटल में थे, बीमार हुए ना, तो वो कह रहे हैं यार जब गाने की समझ आई है तो इस दुनिया से जा रहे हैं। अब ये देखें कि वो लोग कह रहे हैं कि जो समंदर हैं इस चीज़ के, कि गाना समझ के गाना इतनी कोई आसान काम नहीं। तो वो कहाँ गए उस्ताद तरन्नुम साहिबा? वो लोग कहाँ गए जो गाने को समझते थे, महफिलें होती थी, बैठते थे? Where are those people? आगे ये होता था पहले शुरू स्टार्ट में, जब तानसेन साहब थे, बड़े गुलाम अली साहब थे, उस वक़्त ये शाही गायकी थी, यानी बादशाह इसको सुनते थे। बादशाहों ने अपने घर में, अपने महल में उनको जगहें दी हुई थी, उनकी सारी खुराक का इंतज़ाम, बादाम, दूध, जो खाना, मक्खन, वो खुराक अच्छी खाते थे जो भी गवैये थे, क्योंकि वो 8-8 घंटे रियाज करना, तान पलटा लाना, तो वो इसके लिए खुराक भी अच्छी चाहिए। वो सब वो ख़र्चा उठाते थे जो बादशाह लोग थे। तो अब आहिस्ता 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 वो ख़त्म हो गया शाही दौर, और ये दौर भी ख़त्म हो गया। अब ये है कि रेडियो आ गया, टीवी आ गया, ये गाने वालों के लिए यही शाही है। डिजिटल मीडिया आ गया, मीडिया आ गया, डिजिटल मीडिया ने तो आके बिल्कुल ही ख़राब कर दिया। तो पुराने आर्टिस्ट जो जिनकी इतना बड़ा नाम था, अब जो नए आर्टिस्ट आ रहे हैं सॉफ्टवेयर पे गाते हैं, उनके बारे में आप क्या कहेंगी? जो नई लड़कियां वो आसान है, बहुत आसान है, बिल्कुल। तो आप क्या लगता है कि पुराने आर्टिस्ट थे उनकी जगह हमारे जो म्यूजिक डायरेक्टर थे ना, वजीर अफसर, आपने नाम सुना होगा, वो बहुत मशहूर थे, उनका नाम बहुत था। वो अल्लाह बख्शे कहते थे कि ये जो आजकल सिंगर गा रहे हैं ना, इनको सुबह उठ के एक देग नजराने की देनी चाहिए कि हमने रात को गाना गा लिया। इतना आसान हो गया, इतना आसान हो, यानी इतना लफ्ज करके आप रिकॉर्ड करें, जो पूरा गाना फ्लो में गाना, वो उसका एक असर और होता था, क्योंकि उसका बैलेंस नहीं होता था डाउन। वो जिस फ्लो में आप अस्थाई कह रहे हैं, आगे अंतरा आ गया, पूरा अंतरा आपने एक फ्लो में कहा, दूसरा अंतरा पूरे वो एक, अब इतना अंतरा करते हैं, इतनी करते हैं आप अस्थाई रिकॉर्ड, तो उसमें असर, आपको क्या पता पिछली अस्थाई मेरा क्या फ्लो था। बिल्कुल। अच्छा, जो यंग आर्टिस्ट हैं, सिंगर्स, जिनमें फरीहा परवेज हैं, सायरा नसीम हैं, माशाल्लाह उन्होंने बड़ा नाम कमाया, हुमैरा चन्ना, उनके बारे में आप क्या कहेंगी? ये अच्छा गा रही हैं। सायरा नसीम कैसा? सायरा नसीम भी अच्छा गा, फरीहा परवेज
میں ایک ایک کر کے نام لوں گی, آپ کا جو ہے نا ون ورڈ آپ نے جواب دینا جو آپ کو ان کی گائیکی سمجھ آتی ہے. فریہ پرویز. نہیں, فریہ پرویز اچھا گاتی ہے, لیکن وہ اپنے انداز کا جو گاتی ہے نا بہت اچھا گاتی ہے, سائرہ آواز بھی اس کی اچھی ہے. سائرہ نسیم. سائرہ نسیم کا بھی ایک انداز ہے, یعنی پنجابی گانے, شوق گانے بہت اچھے گاتی ہیں. ٹھیک ہے. ہاں, اب جو نئی آرٹسٹ آ رہی ہیں, آئمہ بیگ. آئمہ بیگ کو تو میں نے بہت کم سنا ہے, میرا خیال سنا ہی نہیں ہوا, تو میرے خیال سے وہ سنگر نہیں ہے, نہ تو کسی سے سیکھی ہے وہ باقاعدہ طور پہ, نہ اس کو گانے کی سمجھ ہے. اب مجھے نہیں پتا کہ وہ کس طرح کا گاتی ہیں یا کس طرح کا نہیں میشا گاتی. شفیع. بس وہ بھی ٹھیک ہی ہیں. علی ظفر. علی ظفر اچھا گاتا ہے, آواز اس کی اچھی ہے, لیکن جیسی اس کی آواز ہے نا, آپ یقین کریں کہ اس کو صحیح طریقے سے استعمال کیا جائے نا, میوزک ڈائریکٹر صحیح کرے تو بہت اچھی آواز ہے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ کوئی ینگسٹر آرٹسٹ میں جو آپ کہیں کہ یار اس میں دم خم ہے؟ دم خم تو سجاد علی کی آواز میں ہے, بہت اچھا گاتے ہیں, اور ویسے بھی خاندانی ہے, ان جیسا کوئی لگاؤ سے نہیں گاتا, لگاؤ سے نہیں. ٹھہراؤ سے, لگاؤ سے, بہت اچھا گاتے ہیں. اس کے بعد شفقت امانتلی ہیں, وہ بھی اچھا گاتے ہیں, سریلے آرٹسٹ ہیں. یہ ہیں. آپ سمجھتی ہیں کہ یہ آپ کی اس میں ایز اے لیجنڈ, ایز پرائڈ آف پرفارمنس آپ کہتی ہیں سجاد بالکل بالکل بہت اچھا گاتے ہیں, آپ انہیں اپروو کرتی ہیں, بڑا کمپلیمنٹ ہوتا ہے کہ اتنے بڑے نام سے ایسی تعریف آنا. اچھا, کوئی راحت فتح علی کے بارے میں جاننا چاہیں گے, قوالی اتنی بڑی لیگیسی کو لے کے چلے, آپ کیا سمجھتی ہیں کہ انہوں نے اس کیڈر کو میچ کیا نصرت فتح علی خان کے کیڈر کو؟ نہیں, دیکھیں نام ہو جانا ایک الگ بات ہے, لیکن نصرت فتح علی کو کوئی نہیں ابھی تک پہنچا, نہ پہنچ سکے گا. اور راحت نے یہ کیا ہے کہ راحت نے قوالی کا انداز چھوڑ کے, انگ چھوڑ کے, انہوں نے فلمی گانے زیادہ گائے, وہی ان کے ہٹ ہوئے اور وہی گا رہے, اسی لیے قوالی سے اس کا دھیان ذرا ہٹ گیا. ٹھیک ہے. ہاں, قوالی وہ نہیں گا رہے جو نصرت فتح علی گا گئے, مطلب ان کا انگ بدل گیا. انگ بدل گیا. ٹھیک ہے. تو آج کل ایک سنگر آپ دیکھ لیں ہماری ڈیجیٹل میڈیا پہ, چاہت صاحب آئے ہیں, مطلب میرے سامنے تو اس کا نام بھی نہ لیں, نہ اس کے بارے میں کچھ گفتگو کرنا چاہتی ہوں. میں جاننا چاہتی ہوں بیکاز یو آر اے لیجنڈ, آپ باقاعدہ سیکھی ہوئی ہیں, میں چاہتی ہوں کہ ہمارے ویوز کو پتہ لگے. لوگ جہاں تک میں نے سنا ہے اور دیکھا ہے نا کہ لوگ اس کا مذاق اڑانے کے لیے آتے ہیں. اچھا, اور وہ میڈم کے گانے گا رہے ہیں. ہاں, اس کو پتہ ہی نہیں ہے, بات وہی آ جاتی ہے کہ جس کو سمجھ ہے وہ تو گائے گا ہی. اچھا, نصیب لال صاحبہ کو بہت دنیا سنتی ہے, ان کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ نہیں, اس کی بھی آواز اچھی ہے, آواز اچھی, اچھا گاتی ہے, کیونکہ وہ کہتی ہیں کہ میں میڈم سے بہت انسپائرڈ ہوں, ان کو کاپی کرتی ہوں. ظاہر ہے, دیکھیں نا کوئی بھی فیمیل سنگر ہے, لیکن آپ کو انگ نظر آتا ہے نصیبوں میں میڈم کی آواز کا؟ کسی میڈم کی آواز اس طرح کی نہیں تھی. میڈم کی آواز اوپر نیچے ایک جیسی سی, ٹھیک ہے نا. نصیبوں کی آواز اچھی ہے, لیکن اوپر اور تھوڑا سا اس کا ٹون بدل جاتا ہے, نیچے اور ہے. یہ میڈم کے میں یہ بات نہیں تھی. اچھا, مجھے یہ بتائیے, آپ کہہ رہی تھی کہ پرانے وقتوں میں آرٹسٹ کا بڑا خیال رکھا جاتا تھا, مغلیہ دور کی ہم بات کریں, آج کے دور میں آپ ہم سب جس دور میں زندہ ہیں, کیا آرٹسٹ کا خیال رکھا جا رہا ہے؟ نہیں, بالکل نہیں. آپ کو کیا شکایت ہے؟ نہیں, مجھے تو شکایت ہے, آپ دیکھ لیں گے. حالانکہ جو پرائڈ آف پرفارمنس آرٹسٹ ہے نا, اس کو تھوڑا سا اس کا لیول رکھنا چاہیے حکومتی طور پہ. کبھی آپ کی طرف نہیں مائل ہوئے؟ اتنی آپ کا نام ہے, پرائڈ آف پرفارمنس ہے, ریکارڈ آرٹسٹ ہیں, میرے پاس تو بہت سے ریکارڈ ہے جو کسی سنگر کے پاس نہیں ہے, نہ میل کے پاس ہے نہ فیمیل کے پاس ہے. لیکن حکومت سے یہی گلا ہے کہ وہ توجہ نہیں دیتے ایسے آرٹسٹوں کو. کیسی توجہ چاہیے؟ چاہے وہ بھوکا رہے, پیاسا رہے, تھوڑا سا اس کی ہیلپ کرنی چاہیے, اس کو پوچھنا چاہیے کہ آپ کیسی ہیں. ابھی جیسے میں نے بتایا کہ 1.5 مہینہ بیمار رہی ہیں, کسی نے پوچھا لیکن کسی نے پوچھا نہیں. کیا لوگوں کو پتا تھا؟ میں خود ہی اپنے بلبوتے پہ میں نے سب کچھ کیا, علاج کروایا, اللہ کا شکر ہے, اور موت کے منہ سے نکل آئے. لیکن ان کو
देखिए कई आर्टिस्ट ऐसे हैं समेत मेरे कि मेरी एक मजबूरी थी कि मैंने अपना घर सेल किया, अब मैं रेंट पे रहती हूँ। ठीक है, आपकी वसासत से ये बात कर रही हूँ बिल्कुल करें। और इसमें झूठ नहीं है। तो ना मुझे शर्म महसूस हो रही है कि मैं चैनल पे बैठ के ये बात कर रही हूँ। अच्छा, इनको ये होना, मैं मेरे अलावा कई ऐसे फनकार हैं, कई ऐसे गुलकार हैं, कई ऐसे आर्टिस्ट हैं कि जिनके पास अपना घर नहीं है, गाड़ी नहीं है। उनका ज़रा हुकूमत को आर्टिस्ट की भी एक लिस्ट बनानी चाहिए। अस्मा साहिबा तो बहुत आर्टिस्ट के फंक्शंस करवा रही हैं और मरियम साहिबा भी सकाफती मेले में शरीक होती हैं। कभी आपसे कोई किसी ने राब्ता नहीं? नहीं, राब्ता नहीं, बिल्कुल। क्या सब आपको भूल गए हैं? लगता तो यही है कि भूल गए। मैं वही कह रही हूँ कि जैसे हर चीज़ का एक निज़ाम है, हर चीज़ की एक लिस्ट है हमारे मुल्क में। कोई भी मुल्क हो, वो उसके बारे में हुकूमत को पता है। लेकिन आर्टिस्ट एक ऐसी फनकार एक ऐसी चीज़ है कि जिसको किसी लिस्ट में रखा ही नहीं जाता। क्यों नहीं रखा जाता? पता नहीं, ये उनकी पॉलिसी है, मुझे नहीं पता इस बात का। तो आपकी क्या डिमांड्स हैं? आप क्या चाहती हैं कि आर्टिस्ट को एक तो घर दिए जाएं? हाँ, देखें कॉलोनी बनाई इन्होंने साफियों के लिए, ठीक है ना, साफियों को घर दिए उधर। इसी तरह फनकारों के बारे में काफ़ी दफ़ा ये सुना है कि एक स्कीम बन रही है जी जिसमें आर्टिस्टों का घर नहीं है, उनको घर दिए जाएंगे, ये है वो, लेकिन कोई भी नहीं। वो कहाँ है मुझे तो नहीं पता। चलिए, आई होप इस पॉडकास्ट के तवसत से आपकी आवाज़ पहुँचे और आप जैसे और भी जो आर्टिस्ट हैं उनको घर मिले, बिकॉज तो बहुत इम्पोर्टेंट है। बिल्कुल बिल्कुल। ये बताइए कि आपके ज़माने में सितारा शाह साहिबा ने भी शागिर्दी इख्तियार की, तो आप तो वाहिद आर्टिस्ट नहीं हैं जिन्होंने उनकी शागिर्दी में आई मैडम की। जी। और फिर वो बाहर चली गई, तो वो क्या शराइत थी जिनके ऊपर वो शागिर्द बनी? नहीं, वो शागिर्दी थी जैसा कि मैंने आपको प्राइवेटली तौर पे भी बताया था, वो कुछ शराइत थी। वो क्या शराइत थी? वो मैं नहीं बता सकती। वो शराइत थी कि अगर वो शराइत पूरी करेंगे तो हम आप ये शागिर्दी आपको करनी पड़ेगी, तब आपके शराइत पूरे होंगे। अच्छा। तो इसलिए, हालांकि मेरे ख्याल पूरे पाकिस्तान में उसके नाम को कोई नहीं जानता। नहीं, कोई फाइनेंशियल थी या कुछ ऐसी थी? ऐसा ही था मैडम की तरफ से शराइत थी या सितारा साहिबा की तरफ से? बस ये मिली जुली समझ रहे हैं आप। तो पाकिस्तान में उसको जानता कोई नहीं। अगर 10 बंदे जानते हैं तो हजारों लोग उसके नाम से भी वाकिफ नहीं है, आपको पता ही। मैडम ने शुरू में इनकार किया उनको शागिर्द बनाने के लिए? हाँ, इनकार किया था, लेकिन वो फिर वो जो शराइत उन्होंने मनमानी थी, फिर वो शराइत पूरी हुई। तो उनकी कोशिश यही थी कि तरन्नुम नाज शागिर्द हो रही हैं, तो उससे पहले मैडम मेरी, वो उसका मियाँ जो था, उसने कहा कि मेरी वाइफ शागिर्द। मैडम ने कहा ये नहीं हो सकता। अच्छा। ये पहली और बाद शागिर्द मेरी तरन्नुम नाज है। ठीक है। मुझसे आप यकीन करें कि मैं अब तो बोलूँगी तो झूठ लगेगा, क्योंकि वो लोग नहीं हैं जो गवाही देने वाले, जो कहने वाले कि ये वाकई ठीक है। मैडम कहती थी मैं इसका मुंह ही नहीं सीधा कर सकती, इसको मैं गवाऊँ क्या। तो कितनी देर फिर वो शागिर्द रही और ऐसी क्या मजबूरी? नहीं, शागिर्दी तो इंसान को मरते दम तक। नहीं, मैं सितारा साहिबा के बारे में बात कर रही हूं। ऐसी क्या मजबूरी हुई कि मैडम ने हाँ कर दी, क्योंकि वो तो अपनी मिजाज की मालिक थी। मैंने आपको बताया ना कि ये एक बड़ी प्राइवेसी बात है जो मैं नहीं बताना चाहती चैनल पे, लेकिन शराइत के साथ हुई है। शागिर्द हो गए। और कितना अरसा शागिर्द रही? शागिर्द तो अब भी है, क्योंकि जो शागिर्द हो जाता है वो तो मरते दम तक शागिर्द ही रहता है। ठीक है। और वो थोड़ी सी ये कहता कि जी शागिर्दी टूट गई। तो इसी तरह आप जैसे जाया करती थी महफिलों में, घर में अब जैसे मैंने नाम किया है ना अपने उस्ताद का, कि लोग मुझे सुनते हैं और देखते हैं और मेरी पहचान बनाई एक नाम के मैडम की शागिर्द हैं, वो उसके पास नहीं है। या वो ये नहीं कहते कि हाँ वाकई ये मैडम की नूरजहाँ की शागिर्द है, इसने हक अदा कर दिया शागिर्दी का।
یہ میں نے تو نہیں کسی سے سنا. اللہ کی کرم نوازی. ترنم اور صاحبہ کوئی ایسی آرٹسٹ آپ کے دور میں جس کو آپ سنتی ہو تو کہوں یار یہ میرے کمپٹیشن میں آتی ہے, اس کے ساتھ میرا ٹف کمپٹیشن, کوئی یاد ہے ایسی؟ نہیں, ویسے تو اپنے دور میں, اس دور میں جتنی بھی تھی فنکار آئے جو فیمیل گلوکاریں تھیں, وہ ظاہر ہے کہ ذہن کوئی میں تھے. ایک نام ہو کہ سوچتی نہیں ہو نہیں, کہ میں اسٹیج شیئر میں نے کرنی. سب کی بات کر رہی ہوں جتنی اس دور میں تھی. وہ تو ذہن میں ہوتا ہے کہ میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا کہ جب تک آپ کے ذہن میں کمپٹیشن نہیں ہوگا نا آپ ایکسل نہیں کریں گے تو نہیں کر سکتے. میڈم کا فیوریٹ کوئی پنجابی گانا میڈم کے گانے سارے کوئی ایک جو ابھی اچھا سنانا چاہیں؟ چلے میں پنجابی کا ایک سنائیں. سنا دیتی ہوں. میں تے میرا دل بھر جانی بھلیاں تے پیار کہانی, میں تے میرا دل بھر جانی بھلیاں تے پیار کہانی, ساواں چ آیا اے طوفان, موسم ہویا اے بے ایمان, میں تے میرا دل بھر جانی. اب یہ گانا پنجابی کا ہے نا, گانے میں بڑا آسان لگتا ہے لیکن اس کی جگہیں کہنا بڑا مشکل ہے. اب ستارہ شاہ بنتی تو ہے میڈم کی شاگرد کہ میں ان کی شاگرد ہوں. یہ اس گانے کی جگہیں جو ہے دو میں نے لی ہیں, جی اس کی جگہیں پوری کہہ دے میں اس سے گنڈا بنوا لوں گا, اللہ, میں شاگرد ہو جاؤں. بات تو یہ ہے نا وہ کون کہ سی جگہ ہے ذرا ہمیں ایجوکیٹ استاد کریں. نظر تو آنا چاہیے نا گلے میں. اگریڈ. وہ کون سی جگہ ہے ذرا تھوڑا سا بتائیں. وی نیڈ ایجوکیشن. ہاں, میں تے میرا دل بھر جانی بھلیاں تے پیار کہانی, ساواں چ آیا اے طوفان, موسم ہویا اے بے ایمان. یہ دو جگہیں جو کلیئر کٹ کہہ دے تو میں آپ کے چینل پہ کہتی ہوں کہ میں اس سے گنڈا بنوا. میرا مائک بندہ ہے لیکن میں اگر نہ بندہ ہوتا تو میں ان کو جا کے ہگ کر لوں. یو آر سپرب. اچھا شکریہ. آگے بھی تو کنٹینیو کریں نا. شوخ نظارے دین گواہی مل کے ٹور پہ پیار دراہی, جد تک سان میں تیری قسمیں میں نہیں سہنی پلد جدائی, اکھیاں نے کھیڈ رچائی کملی دی ہوش بھلائی, زلفاں بھی ہوئیاں پریشان, موسم ہویا اے بے ایمان, میں تے میرا دل بھر جانی میں تے میرا دل بھر جانی. آپ کو کبھی محبت ہوئی؟ یہ بچے جو محبت کی نشانی کیونکہ آپ نے بڑے رومانٹک گانے گائے, اور جب آپ گا رہی ہوتی ہیں تو میں جو آپ کے ایکسپریشن دیکھ رہی ہوں اس میں خاص رومانس ہے ترنم صاحبہ. ویسے عام طور پہ آپ سیریس ہیں یا بڑی جالی ہیں؟ نہیں, میں سیریس رہتی زیادہ تر. ہسبینڈ کے ساتھ بھی سیریس رہی ہیں؟ ہاں, یہ میں خرم سے بیٹے سے پوچھوں گی, اور پھر خرم کے ابو سے خرم کے ابو سے بھی پوچھوں گی, اور خرم سے بھی پوچھوں گی امی ابو میں کون زیادہ ایکسپریسو ہے. ایکسپریسو ہے, سخت مزاج, ڈومینیٹنگ ہے؟ وہ تو بڑے سخت مزاج ہیں میرے میاں جو ہیں. میں ان کے لحاظ سے پھر بھی بہت, ان کو خوشی ہوتی ہے جب وہ دیکھتی ہیں ہاں ظاہر میری بیگم دیکھیں پراؤڈ ان فیل کی کرتے ہیں؟ اجازت کے بغیر تو میں نہیں کچھ کر سکتی تھی. بالکل. ان کی اجازت تھی تو میں اس کبھی فیلڈ وہ میں فرمائش کرتے ہیں کہ بہت کیا بہت ان کا سنتے فیوریٹ کون سا گانا ہے؟ بہت سنتے ہیں, پرانے گانے سنتے ہیں. آپ کی آواز میں کون سا سنتے ہیں؟ ترنم کیسے کہتے ہیں؟ ترنم یہ سناؤ. ہاں, یہ پیار سے کہتے ہیں ترنم یہ بہت سناؤ. وہ پرانے گانے, یعنی جیسے انتظار ہے, کوئل ہے, اچھا, نیند ہے فلم پھر آپ میں. سناتی ہیں انہیں؟ ہاں سناتی ہوں. ان کا فیوریٹ کون سا گانا ہے؟ تو میں نے بتایا نا ایک کہ سنائیں. سارے گانے ہی میں ان کے. پنجابی کا ایک سنا دوں. پنجابی کا اردو کے زیادہ اچھا اردو کا پسند کرتے ہیں. کون سا؟ جس دن سے پیا دل لے گئے
दुख दे गए, उसे दिन से घड़ी पल हाय चैन नहीं आ, घटती नहीं दिल की दूरियां, मजबूरियां, मेरा तुम बिन जी घबराए चैन नहीं आ। इस तरह के पुराने गाने सुनते हैं एक बड़ा जो बड़े खूबसूरत जख्मी गाने। जख्मी गाने सुनते हैं और आप सुनाती हैं जख्मी गाने, वाह जी वाह। कैसी जिंदगी शादीशुदा गुजरी और गुजरी? अच्छे, शुक्र है अल्लाह का, अच्छी। खामन की सपोर्ट देखिए इस फील्ड में आपको पता ही है, हाँ। आपको भी जी, काफ़ी बिल्कुल, अच्छे से फील्ड को जानती, ये ज़्यादा निपती नहीं है, ठीक है ना, बहुत जल्द आपस में अलहदगी हो जाती है। लेकिन शुक्र है अल्लाह का 40 साल से 45 साल से मेरी ज़िंदगी घर को भी शादी। टाइम देती हैं। हाँ इंशाल्लाह। एक तो बेटे का मुझे पता है खुर्रम, इसके हाँ, अलावा और कितने इसके बच्चे हैं? अलावा मेरी बेटी है एक। बेटी गाती है? नहीं कोई रुझान नहीं नहीं, बेटे कोई में नहीं। आया? जो बेटे में आगे नहीं। ग्रैंड चिल्ड्रन? शुरू में था अच्छा। बेटे में, अब नहीं है। तो आपने सोचा नहीं कि मेरे बच्चे भी आगे गाएं, जैसे राहत का बेटा भी नहीं। आगे, राहत फतेह अली खान साहब का? इसमें बहुत मेहनत की जरूरत मेहनत, होती यानी आप ये कोई कहेंगे ऐसे आर्टिस्ट बात- नहीं बनना चाहिए, इस हाँ। मुल्क में कोई फ्यूचर नहीं है? फ्यूचर भी नहीं है, बिल्कुल आप ये बात सही कह रही हैं। सीरियसली हाँ। सिंगर्स की कोई कदरों कीमत नहीं है? कोई नहीं है, एक्टर की भी नहीं है, देखें शायर की भी आप नहीं इतनी डिप्रेस हो गई? है। मैंने जिंदगी गुजार दी इसी फील्ड में और कुछ हासिल नहीं हुआ। कुछ हासिल नहीं, यानी इट्स नॉट अ करियर, हाँ, ये एक आपका शौक है। यानी चले जाए, सामने चले जाए तो बड़ा उठ के मिलेंगे, अदब करेंगे, सलाम करेंगे, सब अफसरान भी सबको, लेकिन कोई सपोर्ट नहीं है। सपोर्ट सिस्टम नहीं। स्टार बनने के लिए क्या चाहिए तरन्नुम साहिबा? स्टार देखें, अगर तो आप सिंगर बनना चाहते हैं, क्योंकि मैं तो उसी के बारे में बता हाँ सकती जी, हूँ हाँ जी, कि आप बाकायदा सीख के आए, ठीक है। क्लासिकल तालीम लेके आए, ना भले ज़्यादा क्लासिकल सीखें, लेकिन कुछ ना कुछ थोड़ी बहुत आपको समझ होनी चाहिए। दूसरा ये कि आवाज़ थोड़ा सुर में होना चाहिए। आवाज़ अल्लाह ताला की देन, उसको बनाना संवारना उस्ताद का काम है। फिर ये कि आपको शौक़ होना चाहिए कि आपको ये करना है काम, तब कामयाबी हासिल होती है। इंडिया से कभी कोई ऑफर आई आपको? नहीं, इंडिया से कोई ऑफर नहीं है। फर्ज करें आए तो जाएंगी? अब तो आ ही नहीं सकती, अब तो हालात ही ऐसे हो गए। बस ये है कि फौजी भाइयों के लिए कभी आपने, मैंने तो बेशुमार गाए, आपका फेवरेट कौन सा है? आप यकीन करें कि मैंने 50 साल हो गए ना इस फील्ड में, तो 40 साल तो मैंने अपनी फ़ौज की खिदमत की है। हर 6 सितंबर को, हर 14 अगस्त को, हमेशा हर 23 मार्च को मैंने हर जगह परफॉर्म किया, मिली नगमे गाए, और मैडम के गाए मिली नगमे बाकायदा रिकॉर्ड करवा के GHQ में इस्लामाबाद 2-3 दफ़ा मेरा प्रोग्राम हुआ है। तो एक इत्तेफाक ऐसा हुआ कि 4 जर्नल इकट्ठे बैठे हुए थे, हालांकि 4 जर्नल इकट्ठे बैठते नहीं, ना उनको इजाज़त है बैठने। तो 6 सितंबर आपके लिए बैठे हुए थे, आपको सुनने मेरे लिए हर क्या बैठे उन्होंने अपने मुल्क के लिए। तो वहाँ पे परफॉर्म किया, बड़ी खुशी हुई मुझे। मैडम का कुछ सुनाएंगी आप हमें, खास तौर पे 1965 की जंग में जो उन्होंने पुत्र 65 की जंग में जितने सुनाएंगी हमें नगमे गाए उन्होंने। ये डेडिकेट हम करना चाह रहे हैं जो हमारे फौजी जवान इस वक्त सरहदों पर हमारी हिफाजत कर। हाँ, तो प्लीज। बिल्कुल बिल्कुल, अल्लाह उनको अपने हिफ्ज़-ए-मान में रखे। हे पुत्र हटाते नहीं विकदे, हे पुत्र हटाते नहीं विकदे, कि लबने विच बाजार कुड़े, देन मेरे दाता दी, ना एवें टकरा मार कुड़े, पुत्र हटाते नहीं विकदे। हे शेर बहादुर
غازی نے اے کسے کولوں وی ہر دے نہیں انہاں دشمن کول کی ڈرنا اے موت کولوں وی ڈر دے نہیں اپنے دیس دی عزت تو جان اپنی دیندے وار کڑے پتر ہٹھاں تے نہیں وکدے او نہیں وکدے پتر ہٹھاں تے نہیں وکدے. گانا سن کے نا میں تو آپ دیدہ ہو جاتی ہوں. ہاں، ایک تو ان جوانوں یہ کو ایسا، دیکھ کے ہاں، اور ان کی فیملیز کو ترنم صاحبہ یہ ایسا گانا ہی ایسا ہے. کہ آپ اور میں آپ کو بتاؤں کہ 6 دسمبر کے پروگرام میں نے 3-4 ایسے کیے جس میں میجر عزیز بٹی کی شہداء بیٹی کی فیملی وہ موجود ہوتی ہے اور وہ ہمیشہ ہی اس گانے پہ رو پڑتی ہے، ہر پروگرام بہت روتی ہیں. اچھا میڈم کا بہت سے گانے ہیں اور ایک مجھے یاد ہے میرے آپ پروگرام میں لاسٹ ٹائم آئی تھی تو ہم بڑا ہنسے تو میں نے کہا کہ وہ ایک ہے لائن مرداں دے وعدے جھوٹے جھوٹا ہوندا پیار. تو وہ لائیو تھے ہم بیٹھے تو مجھے کہتی ہیں ترنم صاحبہ تو لگتا ہے تمہیں کہیں چوٹ لگی ہے. تو چونکہ فرمائش کرنی تھی تو آج مجھے وہ پھر سے گانا یاد آ گیا. چوٹ تو مجھے نہیں لگی، لگتی تو رہتی ہیں چوٹیں تھوڑی تھوڑی، لیکن اب جو ہے نا زخم بھر چکے ہیں. ہاں وہ سنائیں گے آپ ہمیں؟ ہاں، وہ جو ایک میری دوست ہیں وہ امریکہ سے ہیں، وہ بھی گاتی ہیں. وہ اس نے اس میں اضافہ کیا ہے یہ جو بول ہے نا مرداں مرداں دے دے وعدے، ٹوٹے، یہ ادھر ہیش ٹیگ کر دیں مرداں دے وعدے یہ اس جھوٹے. نے اس کو اس میں ذرا چینج کیا ہے، وہ بھی آپ کو سناتے سنائیں. ہیں. ویسے اس سے پہلے مردوں کے وعدے جھوٹے ہوتے ہیں؟ نہیں، سب کے نہیں ہوتے. سب کے نہیں. یہ بات ٹھیک ہے، ہاں، یہ بات ٹھیک ہے. پھر کئی مرد تو ایسے ہیں کہ جیسے وہ صبح اٹھ کے وائف کے لیے ناشتہ بنا کے سر پہ کھڑے ہوتے، اٹھیے جی یہ ناشتہ کیجیے. ایسے بھی ہوتے ہیں آپ نے دیکھے ترنم صاحبہ؟ واقعی ایسے بھی ہیں. ایسے ہیں. وہ جنتی ہیں. ہاں، وہ جنتی ہیں. سن لے جی سارے مرد وہ جنتی ہیں. جدو ہولی جیلن میرا نام، جدو ہولی جیلن میرا نام، میں تھا مر جانیا وے، میں تھا مر جانیا. ہائے ہائے جدو ہولی جیلن میرا نام، مرداں دے وعدے جھوٹے جھوٹا ہوندا پیار وے، جھوٹا ہوندا پیار وے، کر کے محبتاں کول جاندے ہار وے، کی اعتبار جدو کہندیاں نے مینوں سکھیاں. اس کا انترا وہ دوسرا بھی سنا دیتی ہوں جو میرے دوست نے اس میں اضافہ کیا. مرداں دے وعدے سچے سچا ہوندا پیار وے، سچا ہوندا پیار وے، کر دے محبتاں کول نہیں ہار دے، اعتبار جدو کہندیاں نے مینوں سکھی. یعنی یہ اس نے مردوں کی تعریف بھی ہونی چاہیے، تعریف بھی ہونی چاہیے. آگے تھوڑا سا مزید ہاں. سنائیں گے آپ؟ سونے تو کوک میری سونے کدی ہوک وے، سونے کدی ہوک وے، میرے نال ہو جیا کرنا سلوک وے، جندڑی ملو ایڈے کٹ کے نہ پھڑ میری باں، میں تھا مر جانیا وے، میں تھا مر جانیا. ہائے ہائے جدو ہولی جیلن میرا نام. ترنم صاحبہ میں سوچ رہی ہوں آپ کو دیکھ کے اور اس گانے کو سن کے، یہ جو شاعری ہے اس میں کتنا ایکسپریشن ہے. ہاں، اور میڈم صاحبہ نے اس ایکسپریشن کو کیا خوبصورت ادا کیا ہے. مطلب جو بالکل. ہائے ہے ہاں، وہ واقعی فیل ہائے ہائے تو میڈم سے کہنی ختم ہے نا، چاہے وہ اردو گانے میں ہو یا پنجابی گانے میں.
हाय कहनी उनसे ज़्यादा कोई नहीं अच्छा कह सकता। ایک ان کا اور گانا ہے، خواتین اکثر شادیوں پہ بھی گاتی ہیں، کہندے نے نینا، ہاں وہ تھوڑا وہ نا اصل میں بہت لوگوں نے گایا، ریمکس بھی ہاں ہوا. میڈم نور جہاں جی نے جو گانے گائے اردو کے یا پنجابی کے وہ تو امر ہو گئے نا گانے، ٹرو. اور جو اردو کے گائے وہ بھی امر ہو گئے. میڈم کہتی تھی ہزاروں انٹرویو میں میں نے کہا کہ جب تک میوزک ڈائریکٹر کے مجھے یاد کروا رہا ہے یہ گانا کوئی بھی ہو تب تک اس کا ہے، جب میرے منہ میں آ گیا تو میرا گانا وہ اس کا نہیں رہ جاتا. کہندے نے نینا تیرے کول رہنا، کہندے نے نین میرے دل دا تمہیں گہنا، کہندے نے نینا تیرے کول رہنا، کہندے نے نین میرے دل دا تمہیں گہنا، کہندے نے نینا. آج اقرار کرنیاں میں تینوں پیار کرنیاں، آج اقرار کرنیاں میں تینوں پیار کرنیاں، ماہی وے چن وے تینوں ہور کی کہنا، کہندے نے نینا تیرے کول رہنا، کہندے نے نین. بیوٹیفل تھینک یو. بیوٹیفل. کیا ترنم صاحبہ، روح لے گیا دل دا جانی، واہ کمال. جی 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 یہ میری اور غلام علی صاحب کی البم آئی تھی، بہت ہٹ ہوئی پوری دنیا میں، بہت لوگ پسند کرتے ہیں، بہت پسند کیا گیا. یہ اسی البم کا ایک گانا تے ہے بت سانو چکنا پیا. اف یہ بت ہی تو ہے. اچھا دنیا میں آپ دیکھیں اس کو بات، کیونکہ آپ سے نا آج کے پوڈ کاسٹ میں بڑی روحانی گفتگو ہوئی اور میں نے آپ کی یہ سائڈ بھی ایکسپلور کی ہے اچھا کہ میں بہت سے ایسے لوگوں کو دیکھتی ہوں جو خالی جسم چل رہے ہیں بوجھ اور اندر سے ختم ہے. بالکل صحیح. یقیناً ایسے لوگ ملتے ہیں اور ان کو چلے جا رہے ہیں، زندگی کا کوئی مقصد نہیں. صحیح ہے. تو وہ پیش کر رہی ہوں. ضرور. رو لے گیا دل دا جانیو، رو لے گیا دل دا جانی تے بت سانو چکنا پیا، رو لے گیا او دل دا جانی، اساں تیرے وجوں پل نہیں جینا، او اساں تیرے وجوں پل نہیں جینا، اے گل ساڈے پلے بن لے، رو لے او دل دا جان. ایویں بیٹھے نو خیال تیرا آیا ہو، ایویں بیٹھے نو خیال تیرا آیا، ایویں بیٹھے نو خیال تیرا آیا، میں ہس دیاں رونے لگ پئی، بیٹھی نو او خیال تیرا رو لے گیا دل دا جانی، او رو لے گیا دل دا جانی تے بت سانو چکنا پیا، رو لے گیا او دل دا جان. لولی، ونڈرفل Thank you. ونڈرفل. ترنم صاحبہ
اب آئیے ذرا سرحد پار چلتے ہیں. بڑی جی. خوبصورت آوازیں اور یقیناً آپ کے مداح جو ہیں آپ کو سرحد پار بھی سنتے ہیں بلکہ پوری دنیا میں سنتے ہیں. کوئی اپنی پسند کا سنائیں گے ہمیں؟ ویسے تو بہت سارے ایسے گیت ہیں لتا جی کے, آشا جی کے, رفیع صاحب کے, مکیش صاحب کے, تو وہ سارے مجھے پسند ہیں, اچھے لگتے ہیں. لیکن لتا جی کا ایک گانا ہے, وہ اس کی ایک استائی آپ کو ضرور سناتے ضرور. ہیں, کیونکہ ان جیسا کوئی نہیں گا سکتا, بس کوشش ہے. لگ جا گلے کہ پھر ایسی رات ہو نہ ہو, شاید پھر اس جنم میں ملاقات ہو نہ ہو. لگ جا گلے کہ پھر ایسی رات ہو نہ ہو, شاید پھر اس جنم میں ملاقات ہو نہ ہو. لگ جا گلے. بیوٹیفل بیوٹیفل. شکریہ. دس از فار آور انٹرنیشنل آڈینس ایز ویل. ہاں ظاہر ہے لوگ آپ کو بہت سنتے ہیں, بلکہ ہمارے ایک بڑے پیارے دوست ہیں جسی, تو اکثر جب ہمارے گھر آتے ہیں تو ان کی سکھ ہیں, سکھ برادری, تو وہ ہمیشہ کہتے ہیں ترنم صاحبہ کے ہم گانے بہت شوق سے سنتے ہیں. اور اس سے پہلے جو آپ نے شکریہ سنایا ان ہے کے. رو لے گیا دل دا جانی, بالکل تو بالکل. بڑا کہتے ہیں ہم ان کے انداز اور جو سارا ایکسپریشن ہے اس سے بڑا محظوظ ہوتا ہے. اچھا, فریدہ خانم کی ہم بات کر رہے تھے, بڑا نام, ایسے نام اب جیسے آپ کہی تھی کہ فاطمہ اب نہیں آئی. ہاں اب نہیں ہے, بالکل صحیح. تو ان کا کوئی گیت یاد کریں مل کے. وہ عشق جو ہم سے روٹ گیا, اب اس کا حال سنائیں کیا. وہ عشق جو ہم سے روٹ گیا, اب اس کا حال سنائیں کیا. کوئی مہر نہیں, کوئی قہر نہیں, اب سچا شعر سنائیں کیا. وہ عشق جو ہم سے روٹ گیا. بیوٹیفل. I want to say it again کہ میرے مائک سے لگے, I want to hug her. Every time she sings so beautiful. ابھی نہ جاؤ چھوڑ کر کہ دل ابھی بھرا نہیں. ہاں یہ تو انڈین ہے نا. ہاں, آڈینس کی فرمائش یاد کیا کریں. ابھی نہ جاؤ چھوڑ کے کہ دل ابھی بھرا نہیں. نہیں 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 نہیں, ابھی نہ جاؤ چھوڑ کے یہ دل ابھی بھرا نہیں. یہ گانے میں نے کبھی گائے نہیں, بس سنے ہوئے. سنتی ہیں. جو ینگ جنریشن ہے, جو ینگ سنگرز ہیں, ان کو کیا میسج دینا چاہیں گے اپ کمنگ آرٹسٹ؟ دیکھیں میں تو شروع اسٹارٹ میں بھی کہا تھا, بیچ میں کہا تھا کہ جو اگر تو یہ فیلڈ اپنانا چاہتے ہیں نا, وہ باقاعدہ طور پہ سیکھ کے آئیں. ٹھیک ہے. استاد کوئی ہو اچھا جو ان کو بتا سکے, جس کو سر کا لے کا ہر چیز کا پتہ ہو, ان سے سیکھیں. زیادہ نہیں, پہلے تو لوگ ساری زندگی اس کو سیکھتے ہی رہتے تھے, لیکن اب یہ ہے کہ کسی کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے سیکھنے کا, اور یہ بھی بات ہے کہ استادوں کے پاس بھی اتنا ٹائم نہیں کہ وہ سکھا سکیں. کیا ایسے استاد موجود ہیں آج کے زمانے میں جو ایسے ہیں, سکھا سکیں؟ کیوں نہیں ہے. آپ نے کسی کو شاگرد بنایا ہے ابھی تک؟
हाँ मैंने शागिर्द बनाया है, हम्म, एक दो को है मेरे शागिर्द, अच्छा काम कर रहे हैं। अच्छा, एक तो डॉक्टर नगीना है, इस्लामाबाद में रहती हैं, ठीक है। वो भी अच्छा, उसकी आवाज़ बहुत अच्छी है। हम्म, एक इधर लाहौर में ही है, हम्म, अमजद हुसैन उसका नाम है, वो भी अच्छा गाते हैं। हम्म, तो बस ये है कि वो क्या कहते हैं कि जब उस्तादी शागिर्दी हो तो उस्ताद गले में तो नहीं बैठ जाता ना, ठीक है। वो तो अपनी मेहनत की मेहनत, बात और है। मेहनत की जहाँ पे आपने बात की, तो रिसेंटली जवाद अहमद के एक इंटरव्यू में कर रही थी, तो उनकी एक फिलॉसफी थी, थ्योरी थी कि देखिए जी, आरिफ लोहार ने जुगनी बड़ी दफा गाई, लेकिन जुगनी को जो फेम ज्यादा मिला वो मीशा शफी के साथ गाने से मिला। तो मेरा सवाल ये है आपसे कि क्या सुर पीछे रह गए हैं, लय पीछे रह गए हैं, रिहर्सल पीछे रह गई, अब लुक सामने आ गई हैं, हाँ लुक ज्यादा बिकती है? बिल्कुल बिल्कुल। आप इससे एग्री करती हैं? अब हाँ बिल्कुल मैं एग्री करती हूँ, गाना अब देखने की चीज़ हो गया, सुनने की नहीं। हाँ, तो वो लुक ज़्यादा तो उसमें इसमें कम। आर्टिस्ट का कसूर है, ऑडियंस का कसूर है, नहीं किसका कसूर ऑडियंस है? का देखें, आर्टिस्ट का भी उतना ही कसूर है, हम्म, ऑडियंस का भी उतना ही कसूर है, क्योंकि जो आप देखने को सुनने को आप आवाम को देंगे वही वो लेंगे ना। तो कहने का मकसद है कि हमारे जो सिंगर्स हैं उनको अपना कंटेंट, शायरी, सुर लय पे तवज्जो करनी चाहिए, ताकि हाँ अच्छे लिसनर्स पैदा हों, वो तभी होगा कि अच्छे उस्ताद से सीखेंगे तो। अच्छे उस्ताद से सीखेंगे। हम्म, जाते जाते बहुत बहुत अच्छा लगा मुझे तरन्नुम साहिबा, और मैं जो आपका गेटअप जब शुक्रिया। देखती हूँ तो मुझे, जब ऑब्वियसली मैं तो बहुत छोटी थी, मैडम का जो गेटअप है बहुत मुशाहबत है आपसे। हाँ और वाकई जो आज मैंने सारी डिस्कशन की है उसमें दो चीज़ें मुझे बहुत अच्छी लगी, कि उस्ताद और शागिर्द का जो रिश्ता है वो बहुत अनमोल है, बिल्कुल और स्टार वो होता है जो हम्बल होता है, जिसमें ह्यूमैनिटी होती है। तो सही। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो रहा है, पॉडकास्ट का वक्त खत्म हो रहा है, जाने से पहले आप हमें क्या सुनाएंगी? मैं मुझसे पहली सी मोहब्बत। हाँ फैज साहब का कलाम है, क्योंकि वो मेरा बहुत फेवरेट है। हम्म, मैडम नूर जहाँ जी के नाम ये हम्म, नज्म जो है जी, वो फैज साहब ने कर दी थी कि ये नूर जहाँ ये आपके नाम, वाह ये वाह, आपकी नज्म है, वाह, अब मेरी नहीं है। अब तो इसलिए भी मुझे वो बहुत पसंद अजीज। है। कभी ऐसा मौका मिला कि जो जब कोई किसी महफिल में या कुछ ऐसी जगह हुई तो फिर पूरे अलाप के साथ हम पूरे सुनेंगे, हम सुनेंगे, हम जल्द सुनाएंगे सुनेंगे, आपको। बल्कि हम इसी पॉडकास्ट में, नेक्स्ट पॉडकास्ट में मैं दावत दूंगी, या हम इनके पास जाएंगे कि मैं पूरे पूरे गाने सुनाएं। जी जी बिकॉज बिल्कुल। अक्सर लोग कहते हैं यार आप थोड़ा थोड़ा हाँ सुनाते हैं, वो जो है ना तशनगी रह जाती हाँ है। वो इसीलिए कि लोग फिर चाहेंगे कि सुने पूरा पूरा गाना। सुन, और साथ हारमोनियम या वाह, कीबोर्ड या तबला हो तो फिर क्या ही बात है। ज़्यादा मज़ा आता है। मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब ना मांग, मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब ना मांग, मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब ना मांग, मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब ना मांग। मैंने समझा था कि तू है तो दरख्शां है हयात, तेरा गम है तो गमी दहर का झगड़ा क्या है, तेरी सूरत से है आलम बहारों को सबात, तेरी आँखों के ब्यूटीफुल। सिवा दुनिया में रखा क्या है, तेरी आँखों के सिवा दुनिया में रखा क्या है, तू जो मिल जाए तो तकदीर निगो हो जाए,
یوں نہ تھا میں نے فقط چاہا تھا یوں ہو جائے. ہاں مجھ سے پہلی سے محبت میرے محبوب نامہ. مجھ سے پہلی سے محبت میرے محبوب نامہ. بیوٹیفل بیوٹیفل لولی. شکریہ. آئی ایم سو لکی کہ میں آپ سے سیکھ بھی رہی ہوں اور لائیو اتنا خوبصورت شکریہ. میوزک بھی سن رہی ہوں. شکریہ. جاتے جاتے پاکستانی عوام بالخصوص پاکستانی خواتین کو کوئی ضرور پیغام دے کے جائیں. جی ضرور، کیوں نہیں. دیکھیے خواتین پاکستانی ہوں یا کسی اور کنٹری کی ہوں یا پاکستانی جو خواتین ہیں وہ دوسری کنٹری میں رہتی، بس سب سے یہی ہے کہ اپنے گھر کے لیے، اپنے بچوں کے لیے، سب کے لیے یہ دعائیں کریں اور اپنے گھر کی خیر منائیں، بچوں کے مستقبل کی فکر کریں، اپنے گھر کی فکر کریں. تو باقی ماں باپ کی فکر تو ہر بچی کو ہوتی ہے، ہر گھر، چاہے وہ جتنی عمر کی ہو جائے، ہر عمر کے لحاظ میں ماں باپ تو ماں باپ ہی ہوتے ہیں. تو یہی ہے خواتین سے کہ بس اپنے کردار کو یاد رکھیں اور That's the اپنے point. کریکٹر کو یاد رکھیں. اور دکھی دلوں دکھی آنکھوں کے لیے کوئی پیغام؟ یہ دیکھیں جو ہیں ہی دکھی، ان کا میں کیا کر پیغام. سکتی ہوں. خوش رہنا سیکھیں. آنکھیں اگر خوش رہیں گی تو دنیا آپ کو خوبصورت نظر آئے گی، رنگین نظر آئے گی. اگر آنکھیں آپ کی اداس ہیں تو آپ کو کچھ بھی اچھا نہیں لگے گا، دکھے گا بھی کچھ نہیں اچھا. اگر آپ کی زبان اچھی ہے تو آپ کو ہر کوئی انسان اچھا لگے گا. اگر آپ کی زبان دکھی ہے تو پھر ہر کسی سے آپ دکھی ہو کے بولیں گے، اگلے کا دل بھی ڈسائڈ ہوگا. تو خوش رہنا سیکھیے. خوش رہنا سیکھیں. تھینک یو سو مچ. لو یو، بلیس یو. اور اگر کوئی میری بات بری لگی ہو یا اوور لگی ہو تو معافی چاہتی ہوں. ترنم صاحبہ آپ ہمارے لیے ایک لیگسی ہیں. آپ کی بات، ہم بچے ہیں، ہمارا بہت کام ہے ہم آپ شکریہ، سے سیکھیں شکریہ. اور سیکھتے رہیں. اور انشاءاللہ نیکسٹ پوڈ کاسٹ میں بھی دوبارہ بلائیں گے ترنم صاحبہ کو اور مزید باتیں کریں گے. تب تک کے لیے فاطمہ سیف کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ. اللہ حافظ.